अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग फैसलाबाद। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि खैरियत से होंगे। हफ्ते का आगाज हो चुका है, नया वीक है, नई स्ट्रेंथ के साथ, नई पॉजिटिविटी के साथ। आई एम श्योर कि आपने अपनी सुबह का आगाज कर लिया होगा, क्योंकि मंडे को बहुत ज़रूरी है कि आप थ्रू आउट द वीक क्या करने वाले हैं उसका एक स्केड्यूल बनाएं, क्योंकि अगर आपकी ज़िंदगी में कुछ गोल्स मुतय्यन होंगे तो उनको फुलफिल करना बड़ा ही आसान हो जाता है। और अपनी ज़िंदगी में खुश रहने की सबसे खूबसूरती और सबसे अगर खूबसूरत आर्ट कहें तो वो ये है कि आपकी इनर सेटिस्फेक्शन, आपके पास जो है उस पर रब की ज़ात का शुक्रिया अदा करें और जो है सजदा शुक्राना अदा करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि रब आपको मज़ीद नेमतों से और रहमतों से नवाजे और आपकी ज़िंदगी इसी तरह से भरपूर, हसीन और ख़ूबसूरत होती रहे जितनी अब है। कोशिश करें कि जिस तरह के भी हालात हों उसमें रब का शुक्र अदा करें, बजाय दूसरों की तरफ देखने के कि किसी के पास क्या है और आपके पास क्या नहीं है। ये देखें कि जो आपसे भी बहुत ऐसे लोग हैं जिनके पास बहुत सारे वसाइल नहीं होते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो अपनी ज़िंदगियों में मुस्कुरा कर हर तरह के जो उनकी तकलीफ़ और मुश्किलात होते हैं उसमें सर्वाइव कर रहे होते हैं। तो सर्वाइवल स्पिरिट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोशिश करते रहें कि इसी स्पिरिट्स के साथ आगे ज़िंदगी में बढ़ते रहें। अल्लाह ताला आपके लिए, हमारे मुल्क के लिए बहुत सारी आसानियाँ पैदा करे। इसे नेक दुआ के साथ जानेंगे कि शहर फैसलाबाद का आज का मौसम कैसा है, लेकिन उसके लिए हमें चलना पड़ेगा हमारे स्पेशल सेगमेंट टुडेज वेदर की जानिब। शहर फैसलाबाद का आज जो कम से कम दर्जा हरारत है वो 11 डिग्री सेंटीग्रेड और ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर 26 डिग्री सेंटीग्रेड है। बड़ा ही खूबसूरत मौसम है। कल से बड़ी ठंडी हवाएं चल रही हैं और रात के औकात में बाज़ इलाकों में जो है वो बारिश भी हुई है, जिसकी वजह से दोबारा से एक जो है हमें सर्दी की वेव दिखाई दे रही है। तो अपने आप को आपने अच्छे से कवर रखना है, अपने खाने पीने का ख्याल रखना है, अपनी बॉडी को ज़्यादा से ज़्यादा हाइड्रेट रखना है ताकि आप किसी भी तरह के जो है मौसमी असरात से बच सकें। मौसम को भरपूर तरीके से इंजॉय करें, क्योंकि सर्दी की जो लहर है, ये कहते जाते हुए सर्दी एकदम से लौट कर वापस आती है और फिर जो है वो नेक्स्ट सीजन हमारा समर का स्टार्ट हो जाएगा। तो जितने भी दिन हैं उसे बड़ी ही खूबसूरती के साथ इंजॉय करें, अपनों के साथ, अपने प्यारों के साथ। और दिन भर के जितने भी काम काज है उसका शेड्यूल जो है वो भी बड़ा आसान हो गया। जब अपने घरों से बाहर निकलते हैं, मौसम अच्छा हो तो आपका मूड अच्छा रहता है, जिसकी वजह से आप अपने जितने भी मामलात होते हैं उसको बड़े ही खूबसूरती से निपटा सकते हैं। तो अपने काम काज भी कीजिए, अपने प्यारों के साथ वक्त भी गुजारिए और साथ ही साथ जो है वो मौसम को भी इंजॉय कीजिए। और आपकी सालगिरह हो और हम आपको विश ना करें, ऐसा कैसे हो सकता है। हमारे साथ जी आज उनकी बर्थडे है, वली मोहम्मद उनकी बर्थडे है। उनको मैनी मैनी हैप्पी रिटर्न्स ऑफ द डे। अल्लाह करे कि आपकी ज़िंदगी ढेरों ढेर खुशियों से, आसानियों से और कामयाबियों से भर जाए। मैनी मैनी हैप्पी रिटर्न्स ऑफ द डे वली। अल्लाह करे कि आपकी ज़िंदगी में बहुत सारी आसानियाँ आए, क्योंकि हमारे जितने बच्चे हैं वो पाकिस्तान का मुस्तकबिल हैं। उनके रोशन मुस्तकबिल के लिए पेरेंट्स भी बहुत सारे फैसले लेते हैं, बहुत सोच विचार करते हैं कि बच्चे को जो है वो किस फील्ड की तरफ भेजना चाहिए। तो जब भी आप बच्चों के लिए किसी भी फील्ड को चूज़ करते हैं तो उसमें उनका इंटरेस्ट देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। हमारा मुस्तकबिल जो है वो पाकिस्तान के मुस्तकबिल के साथ जुड़ा हुआ है। पाकिस्तान के हालात, जो मौजूदा हालात हैं, अगर उस पर नज़र डाली जाए तो कुछ साजगार हालात हमें दिखाई नहीं दे रहे हैं। बहुत सारी मुश्किलों से हम बहुत टाइम से घिरे हुए हैं और दुआ गो हैं कि अल्लाह करे आने वाले दिनों में जो है ये मुश्किलात कम हो जाएं। सियासत की क्या सूरत हाल है? सियासत के मैदान में जो है वो बड़ी गहमा गहमी दिखाई दे रही है। इलेक्शन का मरहला तो गुजर गया, लेकिन उसके बाद हुकूमत साजी की जब बारी आई तो अभी तक जो है बहुत सारी उलझने हैं, बहुत सारे मसले मसाइल, बहुत सारी चीज़ें और तब्दीलियाँ हमें होती हुई दिखाई दे रही हैं। और साथ ही साथ अगर सियासत आसान अंदाज से नहीं चलती है तो उसका डायरेक्ट असर पड़ता है हमारी इकॉनमी पर। पाकिस्तान की इकॉनमी के हवाले से भी जानेंगे कि कितने मुश्किल में हम घिरे हुए हैं और किस तरह से इन तमाम सिचुएशन को हम बेहतर कर सकते हैं। इसी मौजू पर बात करने के लिए आज हमें स्टूडियो में दो बहुत ही खास शख्सियत ने जो है ज्वाइन किया। उनसे मैं आपका तारुफ करवा देती हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं अहमद जब्बार, इकोनॉमिस्ट हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स भी, और साथ ही साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर अब्दुल रहमान हैं, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। अब्दुल रहमान, आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। नया हफ्ता है, नया आगाज है, हम तो अपने जो है नए गोल्स लेकर निकल पड़ते हैं। तो क्या हमारी हुकूमत हमें किसी तरफ जाती हुई दिखाई दे रही है? क्या जो सियासत का ऊंट है किसी तरफ बैठता हुआ हमें दिखाई दे रहा है? फातिमा, देखिए बिल्कुल नया हफ्ता है, यहाँ पर जो है वो बारिश भी हुई है, अच्छा मौसम हो गया है, बहुत ज़बरदस्त चीज़ें हैं। लेकिन मौसम भी ज़बरदस्त हो रहा है, ठंड भी ख़त्म हो रही है, लेकिन जो सियासी ठंड है वो अभी तक छाई हुई है। अभी तक चीज़ें तय नहीं हो पा रही कि यहाँ पर हुकूमत कौन बनाएगा, क्योंकि सबकी अपनी अपनी शराइत है।
کمزور حکومت لے کر کوئی بھی جو ہے وہ انپاپولر فیصلے نہیں کرنا چاہ رہا ہے، کیونکہ ابھی یہاں پر معاملات جو ہے وہ خراب سے خراب ہوتے جا رہے ہیں، مہنگائی جو ہے وہ لہر بڑھتی جا رہی ہے، آنے والے دنوں میں بھی مہنگائی بڑھے گی. تو ان حالات میں جو فیڈرل حکومت بنانا اور کمزور پچ پر بنانا، تو یہ کسی کے جو ہے وہ حق میں نہیں جا رہا ہے. تو سبھی جو ہے وہ ایک دوسرے پہ ڈال رہے ہیں کہ وہ بنا لے یا کم از کم وہ بھی ساتھ ہو جائے. تو یہ نون لیگ کا یہ کہنا ہے کہ ابھی جو پیپلز پارٹی ہے ان کو ساتھ بیٹھنا چاہیے. پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ وہ ساتھ نہ بیٹھیں، اپوزیشن بینچوں میں بیٹھیں، تاہم جو ہے وہ ووٹ ڈالتے رہیں پرائم منسٹر کے لیے. تو یہی معاملات بنے ہوئے ہیں کہ تو جن کی وجہ سے جو ہے وہ چیزیں ڈیلے ہو رہی ہیں، ابھی تک چیزیں طے نہیں ہو پا رہی ہیں. حالانکہ ابھی اسمبلی اجلاس میں وقت ہے، چیزیں جو ہے وہ بوقت ٹائم پہ ہو بھی جائیں گی، لیکن ابھی تک جو مذاکرات ہیں وہ مسلسل چل رہے ہیں اور دونوں پارٹیز کی کوشش ہے کہ ایک دوسرے پہ زیادہ سے زیادہ مدعا ڈالا جائے، دونوں پارٹیز پراپر طریقے سے حکومت میں آئیں، ساتھ میں چھوٹی پارٹیز ہوں، تاکہ جو ہے وہ کل کو عوام کی تنقید ہے وہ کسی ایک اسپیسیفک پارٹی پہ نہ ہو. کیونکہ نون لیگ یہ سمجھتی ہے کہ پہلے بھی جو 16 مہینے کی پرفارمنس ہے تو اس کی بیس پر جو ہے وہ ان پر زیادہ تنقید ہوئی ہے اور باقی پارٹیز بچ گئی ہیں. تو اس کا خمیازہ انہیں پنجاب میں بھگتنا بھی پڑا ہے کہ یہاں پر ان کا صفایا ہو گیا. تو پھر یہ اب حکومت لے کر وہ فیڈرل میں نہیں چاہ رہے کہ یہاں پر مزید ان پر تنقید کا دروازہ کھلے. بالکل ٹھیک ہے، اور ظاہری بات ہے کہ جب سیاست ہی جو ہے ہماری کسی طرف نہیں جا رہی ہے، مہنگائی آلریڈی سر بہت زیادہ ہے اور اکانومی ہماری دن بائی دن ہم دیکھتے ہیں کہ ڈاؤن سے ڈاؤن جاتی جا رہی ہے. تو تھوڑا سا اگر معیشت کے حوالے سے بات کریں تو کیا صورتحال ہے؟ ہماری گاڑی پاکستان کی جو ناؤ ہے کدھر کھڑی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ می ہیئر. سب سے پہلے دیکھیں جی کہ اگر ہم اپنے دوسرے ممالک دیکھیں جو ہمارے ساتھ ہی آزاد ہوئے، انڈیا کی بات کریں، دوسرا ایک اور ملک ہے بنگلہ دیش جو ہم سے 25 سال بعد ہم سے آزاد ہوا. تو انہوں نے، یا ہم ایمریٹس دیکھ لیں، دبئی دیکھ لیں جو ہمارے مڈل ایسٹ ہے، انہوں نے سب سے پہلے کیا چیز اپلائی کی؟ انہوں نے سب سے پہلے اپلائی کیا رول آف لا. رول آف لا کی جب تک اپلیکیشن نہیں ہوگی تب تک آپ کی نہ معیشت ترقی کرے گی اور نہ ہی آپ کی جو ہے وہ آپ کسی دنیا میں اپنا مقام بنا سکیں گے. اکنامک سٹیبلٹی ڈائریکٹلی ریلیٹ کرتی ہے ٹو دا پولیٹیکل سٹیبلٹی. ایگزیکٹلی. پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوگی تو اکنامک سٹیبلٹی ہوگی. گورنمنٹ جو بھی بنے گی اس کو ایک دفعہ ٹف ڈیسیژن لینے پڑیں گے، لیکن اب ہم یہ بات ہر بار کر جاتے ہیں لیکن ہم پچھلی دفعہ کی باتیں بھول جاتے ہیں کہ پچھلی گورنمنٹس نے جو ہے وہ اتنی دیر سے جو رول کرتی آ رہی ہیں، انہوں نے کیا رول آف لا پہ غور کیا؟ نہیں کیا. پھر ہم نے کوئی سیکٹر وائز ہم نے کوئی امپروومنٹ کی. ہمارا ملک ایک زرعی ملک جانا پہچانا جاتا ہے کہ جی 60% جو ہے وہ جی ڈی پی کا، یا 50% جی ڈی پی کا جی وہ ایگریکلچر ہے، لیکن ہم گندم آج بھی امپورٹ کر رہے ہیں. دبئی ایک صحرا تھا اور آج ہم دیکھیں تو دبئی اپنی ایگریکلچر گروتھ کے اوپر سائنٹیفکلی بڑی تیزی سے گرو کر رہا ہے. بالکل. ہم نے آج تک کوئی انیشیٹو نہیں لیا کہ ہم اپنی ایک تو اپنی ضرورت پوری کریں ایگریکلچر میں اور ساتھ اس کے اوپر ہم ایکسپورٹ کے اوپر جائیں تاکہ ہمارا میکسیم جو ہے زر مبادلہ آ سکے اور ہم اپنے اس زر مبادلہ سے ہم اس کو اپنے ڈیٹ پیمنٹ جو ہے وہ ہم ری پے کر سکیں. انڈیا نے دیکھیں آئی ٹی ایکسپورٹس نے، انڈیا تقریباً $324 بلین کی آئی ٹی ایکسپورٹ اس کی لاسٹ ایئر کلوز ہوئی ہے. بالکل. 2024 میں انڈیا پروجیکٹ کر رہا ہے کہ وہ $527 بلین پہ چلا جائے گا. اور پاکستان جسٹ نیڈ $2 بلین، $3 بلین، $4 بلین ہمیں دے دیں، کب تک ہم اس سے گزارا کریں گے؟ ہم سمجھتے ہیں، میں جو سمجھتا ہوں کہ رول آف لا از ویری امپورٹنٹ. ہر ڈپارٹمنٹ کو اپنے 4 کارنرز کے اندر رہتے ہوئے، آئین پہ عمل کرتے ہوئے اگر ہم کام کریں گے تو یہ ملک ترقی کر سکے گا. بالکل ٹھیک ہے. اور بہت آئی ٹی سیکٹر کی آپ نے بات کی تو اس کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہو سکتا ہے. پوری دنیا جو ہے آئی ٹی کی فیلڈ میں بہت ترقی کر رہی ہے اور انڈیا نے بہت زیادہ اس میں گروتھ دکھائی ہے جو ہمیں دکھائی دے رہی ہے. لیکن انفارچونیٹلی عبدالرحمان ہمارے ہاں جو ہے وہ نہ تو جو ہے اس طرح کے پروجیکٹ سٹارٹ کیے جاتے ہیں، نہ تو اس طرح کی انڈسٹریز پہ جو ہے وہ فوکس کیا جاتا ہے، کیونکہ ہمارے ہاں جو ہے سیاست میں پائیداری وہ ہمیں دکھائی نہیں دیتی ہے کہ ہمارے حکمران جو ہے وہ مل کر بیٹھے اور ملک کی بہتری کے لیے کچھ اس طرح سے فیصلے لے سکیں. سینت دیکھیے یہاں پر جو بھی انحطاط آتا ہے وہ کسی ایک شعبے پر نہیں آتا. یہاں پر بڑی احمد صاحب کی بات خوبصورت ہے کہ یہاں پر رولز آف لا نہیں ہے.
یہاں پر جو میرٹ کی بات کرتا ہے وہ بندہ جو ہے وہ بڑا عجیب لگتا ہے. یہاں پر جو کرپشن سے بچ کر جو اپنے کام کروا لیتا ہے سرکاری محکموں سے وہ بڑا جو ہے وہ بہادر بندہ ہے. تو یہ سارے مسئلے ہیں کہ یہاں پر کوئی بھی سرکاری کام پڑ جائے تو وہ رشوت سفارش کے بغیر نہیں ہو سکتا, بلکہ اب تو رشوت ہی چلتی ہے ہر جگہ نا. جتنے بھی سرکاری محکمے کوئی بھی آزما لیں, یہاں پر سائلین کی لمبی قطاریں لگی ہوں گی, ہر محکمے میں جو ہے وہ جینٹس بیٹھے ہوں گے. ابھی پاسپورٹ سے لوگ باہر جا رہے ہیں تو پاسپورٹ والوں نے جو ہے وہ ان کی پہلے جو ہے وہ یہاں پر ڈبل ریٹ کر دی ہیں, باہر ایجنٹس بٹھائے ہوئے ہیں جن کو جلدی ہے ورنہ کئی دن لگ جائیں گے. تو یہ ہر طرف جو ہے وہ اندھیر نگری مچی ہوئی ہے, کوئی بھی شعبہ جو ہے وہ نہیں بچا ہوا. تو یہ میرٹ نہ ہونے کا جو ہے مسئلہ یہاں پر سفارش کلچر ہے, اس سے نوجوان باغی ہو کر باہر جا رہے ہیں. اب ایک فضا بنی ہوئی ہے کہ اس ملک میں رہنا جو ہے وہ ناممکن ہوتا جا رہا ہے, اور جتنی جلدی ہو سکتا ہے جو سمیٹ لو باہر نکلو. لوگ چیزیں بیچ کے باہر جا رہے ہیں, اپنے بچوں کو باہر بچوا رہے ہیں, کوئی بھی اپنا مستقبل یہاں پر سیو نہیں دیکھتا. تو یہ حالات ہیں. اوپر سے جو ہے وہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی اگر بات کریں تو 2008 کے بعد سے پولیٹیکل جو ہے وہ انسٹیبلٹی کا سامنا ہمیں کبھی بھی جو سیاسی استحکام نہیں آیا. کبھی 1-2 سال میں جو ہے وہ احتجاج شروع ہو جاتے ہیں, دھرنے شروع ہو جاتے ہیں, کوئی حکومت گرانے کے لیے آ جاتا ہے, کوئی باہر سے آ جاتا ہے, کوئی اندر سے اٹھ جاتا ہے. احتجاج دھرنوں کا یہ کلچر ہے 2008 کے بعد سے مسلسل ہم اس کا سامنا کر رہے ہیں. ان 15 برس میں جو ہے وہ مسلسل احتجاج کی اگر بات کریں تو وہ ہر حکومت کو گرانے کی کوشش ہوئی ہے. سب سے جو ہے وہ پاورفل اسٹیبلشمنٹ ہے جو چیزوں کو جو ہے بہتر کرنے کی پوزیشن میں ہے تاہم جو ہے وہ نہیں کر پاتی, ان کو بہتر نہیں کیا جا سکتا. جوڈیشل ایکٹیویزم وہ اتنا زیادہ ہو چکا ہے اداروں کے اندر, ڈپارٹمنٹس کے اندر, کہ کوئی بھی جو ہے وہ نیا آفیشیل لگانا ناممکن رہتا ہے. ابھی کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے لیے کوئی بھی وائس چانسلر نہیں لگایا جا رہا نا. کوئی 30 یونیورسٹیز ہیں جہاں پر عدالتوں نے روکا ہوا کہ وہ بی سی کی جو پوسٹنگ ہے وہ کرے گا جو بھی نیا سی ایم آئے گا. تو یہ دیکھ لیں کئی مہینوں سے ایسے ہی سسٹم چلایا جا رہا ہے, اور اس سارے کا جو ہے وہ فائدہ فیصل آباد کے ایگریکلچر یونیورسٹی کے رانا اقرار کو فائدہ پہنچانے کے لیے یہ کیا گیا, جو کہ بڑے پرانے جو ہے وہ وائس چانسلر لگے ہوئے ہیں, اور ان کے ساتھ کے لوگ یا تو ریٹائر ہو گئے یا مجبور ہو کے باہر چلے گئے, دوسری جامعات میں چلے گئے. تو یہ ہمارا کلچر ہے کہ جو بھی کسی بڑے بندے کا رشتہ دار ہے اس کو کوئی بھی نہیں ہٹاتا, کوئی عدالت نہیں ہٹاتی, اس پہ کوئی رولز آف لا نہیں اثر کرتا. وہ کسی بھی میرٹ سے جو ہے وہ بالا طاق ہو کر جو ہمارے یہاں میرٹ کی جو ہے وہ بڑی کمی دکھائی دیتی ہے. جب تک چیزیں میرٹ پہ نہیں ہوں گی, ہماری یوتھ آگے نہیں آئے گی, تب تک شاید ہمارے ہاں جو ہے وہ بہت سارے مثال میں ہم گھرے رہیں گے, کیونکہ سالہ سال سے ہم ایک ہی طرح کے چہرے دیکھ رہے ہیں, وہی پالیسیز دیکھ رہے ہیں, اور ناقص پالیسیز اگر ہم ان کو کہیں تو یہ کہنا بھی میرا خیال غلط نہیں ہوگا. وقت ہے خود کو بدلنے کی, میرٹ پہ فیصلے کرنے کی, تاکہ ہم ملک کی بہتری کے لیے کام کر سکیں. اسی حوالے سے مزید گفتگو کریں گے. وقت ایک چھوٹی سی بریک کا. We'll be right back after this short break. ویلکم بیک آفٹر شارٹ بریک. آپ دیکھ رہے ہیں سٹی ایٹ 10, اور ملک کی سیاست کی بات کریں, اکانومی کی بات کریں تو کہیں پہ بھی ہمیں اسٹیبلٹی دکھائی نہیں دے رہی. مہنگائی ہے کہ بے قابو ہی ہوتی جا رہی ہے, اور عام آدمی کا گزر بسر بہت زیادہ مشکل ہو گیا, کیونکہ جب آپ کے پاس روزگار نہیں ہوتا ہے, مناسب آپ کے پاس آمدنی نہیں ہوتی ہے, اور اخراجات جو ہے وہ بڑھتے جاتے ہیں, تو یقیناً جو ہے گزر بسر کرنا بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. اکانومی کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو احمد صاحب آپ کو کیا لگتا ہے کہ کس طرح سے مہنگائی جس طرح بڑھ رہی ہے, اگر انہیں حالیہ وقت میں کنٹرول نہیں کیا گیا تو حالات کتنے مشکل ہو جائیں گے ایک عام آدمی کے لیے؟ دیکھیں, میں بات شروع کروں گا 1944 کی بات ہے, جب لندن پہ بہت زیادہ شدید بمباری کی گئی. تو ایٹ دیٹ ٹائم چرچل پرائم منسٹر تھا, تو لوگوں کو لگا کہ شاید پورا لندن جو ہے وہ تباہ ہو گیا, اب اس کے آگے کچھ نہیں بچا. تو لوگوں نے اس سے پوچھا چرچل سے کہ کیا برطانیہ بچ جائے گا. تو چرچل کا صرف آگے سے ایک سوال تھا, انہوں نے کہا کہ کیا یہاں کی عدالتیں اور ٹھیک کام کر رہی ہیں. اچھا, کہنے کا مقصد یہ تھا کہ یہاں رول آف لا کی ابیج ہے. تو تمام جرنلسٹ نے کہا کہ سر یہاں کی عدالتیں ٹھیک کام کر رہی ہیں. تو اس کا ایک ہی آنسر تھا کہ برطانیہ کو کچھ نہیں ہوتا. تو 8 فروری ایک ہر نوجوان کا ایک لیگل رائٹ تھا. بالکل. ٹوٹل ہم 25 کروڑ ہیں, اور اس میں سے اگر ہم کر لیں تو پاکستان ایک بڑا خوش قسمت ملک ہے کہ 18 سے 35 سال کے لوگ جو ہے وہ 8-9 کروڑ ہیں. جی جی. اور ان لوگوں نے ایک امید کو جو ہے اپنا حق رائے دہی استعمال کیا, اپنا ووٹ کاسٹ کیا, ایک چینج کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ووٹ کاسٹ کیا. اور
ہر بندہ باہر نہیں جا سکتا. اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ اس وقت پاسپورٹس کی لمبی لائنیں ہیں. نو ڈاؤٹ. صرف اس لیے کہ جو 18 to 24 ایج والا چائلڈ ہے وہ شاید مایوس ہوتا جا رہا ہے اور وہ کہتا ہے کہ رن اوے فرام ہیئر اور باہر جا کے آپ کچھ کر لیں تو کم از کم وہاں پہ رول آف لا تو ہوگا, مجھے برابر کا سٹیزن سمجھا جائے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم رول آف لا کی اپلیکیشن کر کے اس بچے کی آنکھوں کی امید نہیں چھیننی چاہیے. اس بچے کو یہاں پہ جب یہاں اکنامک ڈیولپمنٹ ہوگی تو اس بچے کو یہاں روزگار بھی نظر آئے گا, اور وہ جب اس کو یہاں پہ امید آئے گی تو وہ الٹیمیٹلی باہر کی طرف نہیں جائے گا. ہمارا برین ڈرین ہو رہا ہے, سب سے امپورٹنٹ بات. جو ٹاپ کلاس ہمارے لوگ ہیں جو ملک کی ترقی کے لیے بڑا رول ادا کرتے ہیں, وہ ہر بندہ جو کہتا ہے کہ وہ اگر یہاں پہ کچھ کم پہ بھی اگر وہ باہر چلا جائے اور باہر کی اس کو کسی طرح سٹیزنشپ مل جائے تو وہ کہتا ہے جی وہ بیٹر پلیس ہے. تو وہ برین ڈرین جو ہے وہ یہ بڑا ایک الارمنگ سچویشن ہے فار دا کنٹری کہ ان لوگوں نے آگے رول پلے کرنا ہوتا ہے ٹورڈز دی اکنامک ڈیولپمنٹ آف دی کنٹری. ایز فار ایز اگر ہم کاسٹ آف لیونگ الاؤنس دیکھ لیں تو ایز گورنمنٹ فگر از 24% 25%, بٹ ایکچوئل فوڈ پرائسز کی جو گروتھ ریٹ ہے 44% پہ اس وقت ہماری انفلیشن ریٹ ہے, اور ہمارا جو کائبر ہے اور وہ ہے 24 to 25%. کوئی بھی بزنس وائبل نہیں ہے اس انٹرسٹ ریٹ کے ساتھ. کسی بھی قسم کی آپ کیلکولیشن کر لیں وہ کوئی بزنس وائبل نہیں ہے. جب بزنس وائبل نہیں ہے تو الٹیمیٹلی نیچے کنزیومر مارکیٹ اتنی ڈیولپ نہیں ہوگی. جب کنزیومر مارکیٹ ڈیولپ نہیں ہوگی تو اکنامک ڈیولپمنٹ نہیں ہو سکے گی, اور آپ پھر ڈپینڈنٹ رہیں گے. نہ یا تو آپ کہیں کہ ہماری ایکسپورٹ بڑھ رہی ہے, اگر ہماری ایکسپورٹ بڑھ رہی ہو چلیں ہم پھر بھی سمجھیں گے کہ باہر سے انفلو آ رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ ایک بڑے ڈیرنگ سٹیپس لینے پڑیں گے جو بھی گورنمنٹ آئے گی, اور اس گورنمنٹ کو ٹوٹل فری ہینڈ دینا چاہیے کہ آپ سٹیپس لو, اور کل کو دیکھیں آج ایک جیتتا ہے دوسرا ہارتا ہے. اگر وہ پرفارم نہیں کرے گا, مسٹر اے پرفارم نہیں کرے گا تو کل کو مسٹر بی آ جائے گا, مسٹر بی پرفارم نہیں کرے گا تو مسٹر سی آ جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ سول گورنمنٹ کو فری ہینڈ دینا چاہیے کہ جی وہ ملک کو چلائیں, اور تاکہ اس پہ ہم کوئی امید کی کرن ہمارے لیے جاگ سکے. بالکل ٹھیک ہے. اور آپ نے ایکسپورٹ کی بات کی ہے تو ایکسپورٹ بھی عبدالرحمان اسی صورت بڑھ سکتی ہے جب ہماری پیچھے پروڈکشن یونٹس چل رہے ہوں. ہمارے ہاں جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں گیس کی شارٹیج ہے, انرجی کرائسس ہے, پیٹرول اور فیول کی قیمتیں آئے روز بڑھتی رہتی ہیں. جب پیچھے کی ہماری انڈسٹری ہی نہیں چلے گی, اور اگر اسپیشلی فیصل آباد کی بات کی جائے تو یہ ایک انڈسٹریل ہب ہے, تو کتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ آنے والی حکومت جو ہے وہ اس طرح کے پلانز لے کر آئے تاکہ ہماری انڈسٹری جو ہے اچھے سے چلے, تاکہ ایکسپورٹ بھی ہم بڑھا سکیں. ایکسپورٹ بھی اسی صورت بڑھے گی جب پیچھے سے پروڈکشن ہو رہی ہوگی, کیونکہ پیسے کی ہمارے ہاں اسٹیبلٹی نہیں ہے. اگر آپ آرڈر لیتے ہو تو جب تک وہ کمپلیٹ ہوگا, تو اگر آپ نے 1000 میں آرڈر لیا ہے تو اس کی قیمت جو ہے وہ 2000 پہ چلے جائے گی, بجائے فائدے کے نقصان ہوگا. حسینہ دیکھیں یہ بڑا اہم کویشچن ہے. مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں ابھی بھی جو بندہ کوئی پروڈکشن کر رہا ہے نا, وہ سمجھے کہ وہ بہت بڑی نیکی کر رہا ہے, وہ اپنا سب کچھ داؤ پہ لگا چکا ہے. جی جو یہاں پر بجلی کے ریٹس ہیں, جو یہاں پر دوسرے ریٹس ہیں, جو یہاں پر اس کی جو اس کا ریٹس بڑھ جاتے ہیں, اوورآل جو پیداواری لاگت اتنی زیادہ ہو چکی ہے کہ اب اس کو پروفٹ نہیں ہو رہا. بڑے بڑے صنعتی یونٹ جو ہے وہ اپنی 30% کیپیسٹی پہ کام کر رہے ہیں. پاور لومس تو آلموسٹ جو ہے وہ بند ہو چکی ہیں. تو یہاں پر اب مسئلہ یہ ہے کہ جتنی بھی چیز فیصل آباد میں انڈسٹریلسٹ تیار کرتا ہے اس سے کہیں زیادہ سستی چیز چائنا سے یا کہیں اور سے امپورٹ ہو کے آ جاتی ہے یا اسمگل ہو کے آ جاتی ہے. کپاس یہاں کی ضرورت پوری نہیں کر پاتی, کم لگاتے ہیں کسان, ریٹ نہیں ملتا, اور باہر سے جو ہے وہ سستے داموں مل جاتی ہے. تو یہ کئی طرح کے مسائل کا سامنا ہے جو ایگریکلچر سے لے کر جو ہے وہ دیگر تمام مسائل ہیں. گندم امپورٹ کرنی پڑتی ہے, دیگر چیزیں امپورٹ کرنی پڑتی ہے. یہاں پر پالیسیز میں تسلسل کا فقدان ہے. یہاں پہ رولز آف لا نہیں ہے, یہاں پہ کوئی بھی پالیسی مسلسل نہیں چلتی. ہر سال میں کئی بار جو ہے وہ پلان چینج کیا جاتا ہے. ابھی دیکھ لیں گاڑیوں پہ نیا ٹیکس لگایا جا رہا ہے, 2 مہینے بعد یہ ہٹایا بھی جا سکتا ہے, بڑھایا بھی جا سکتا ہے. کوئی پتہ نہیں ہوتا کب پراپرٹی پہ کتنا ٹیکس لگ جائے, کب جو وہ ختم ہو جائے.
تو ابھی بھی جو ایکسپورٹس کے حوالے سے جو پچھلی حکومت انہیں فائدے دے رہی تھی بجلی کے ریٹس میں یا گیس کے ریٹس میں، وہ سارے ختم کیے گئے ہیں۔ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ انڈسٹری بند ہو چکی ہے۔ اب دیکھیں دو رائے ہوتی ہیں اس پہ، مکتبہ فکر ہے کہ ایک سمجھتے ہیں کہ ان کو کیونکہ سبسڈیز بڑی دی جاتی ہیں تو اس کی وجہ سے جو ہے وہ ملک کے خزانے کا نقصان ہوتا ہے۔ دوسرے سمجھتے ہیں کہ سبسڈی دی جاتی ہے، کارخانے چلتے ہیں تو یہاں پر لوگوں کو روزگار ملتا ہے، حکومت تو روزگار نہیں دے سکتی، وہ تو انڈسٹری والے دیں گے۔ تو یہ 7 ملین کے قریب جو ہے وہ لوگ بے روزگار ہوئے ہیں پچھلے 2 سالوں میں انڈسٹری بند ہونے کی وجہ سے، اور اسپیشلی ایکسپورٹس بند ہونے کی وجہ سے۔ یہاں پر ایکسپورٹس کی جاتی تھیں، یورپ کو جا رہی تھیں یا یو ایس اے کو جا رہی تھی یا دیگر ممالک کو جتنی بھی جاتی ہیں، جہاں بھی جا رہی تھی، وہ مسلسل جو ہے وہ کم ہو رہی ہیں۔ مہنگائی مسلسل بڑھ رہی ہے، بجلی کی قیمتیں مسلسل بڑھ رہی ہیں، اور اس سب کے باوجود خسارے میں جا رہے ہیں۔ جو انرجی کا جو ہے یہاں پر پاور سیکٹر میں جو ہم خسارے کے حوالے سے بات کریں تو جو سرکولر ڈیٹ ہے ابھی وہ تقریباً 2900 ارب ہے۔ اسی طرح سے جو ہے وہ گیس کے حوالے سے بات کریں تو وہ کوئی 2100 ارب کے قریب ہے، یعنی کہ 5000 ارب ابھی بھی خسارے میں چل رہے ہیں، اور اتنی زیادہ مہنگائی ہو چکی ہے۔ اور یہ سمجھا جا رہا ہے کہ ابھی جو ہے وہ پچھلے جو ہے وہ کچھ سالوں میں پٹھی حکومت پہ بھی تنقید کی جاتی ہے کہ انہوں نے بر وقت فیصلے نہیں لیے بجلی بڑھانے کے، گیس بڑھانے کے، جس وجہ سے اگلی حکومت کو بڑھانا پڑا، اب نگران کو بڑھانا پڑے گا۔ اور ابھی ہم نے کیونکہ مارچ میں جو ہے آئی ایم ایف کے پاس جانا ہے، آئی ایم ایف ڈیل جو ہے وہ مارچ میں ختم ہوگی، اور اس کے بعد جو ہے وہ نئی ڈیل فوری شروع کرنی ہے۔ اگر نہیں کریں گے تو ڈالر 400 پہ پہنچ جائے گا، کیونکہ اس کے بعد جو ہے روپیہ ڈی ویلیو ہوگا مسلسل۔ ابھی خزانے میں پیسے پڑے ہوئے ہیں، دوست ممالک کے پڑے ہوئے ہیں، مسلسل ہماری ایکسپورٹ بھی کم ہو رہی ہے، اور کچھ سالوں میں جو اوورسیز پاکستانی پیسے بیچ رہے تھے وہ بھی مسلسل کم ہو رہے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جن کو ملا کے بھی کہا جا سکتا ہے کہ اکانومی کے حوالے سے بڑے مشکل ڈیسیجن لینے پڑنے ہیں، اور نہ صرف مشکل فیصلے ہوں گے بلکہ ان پر امپلیمنٹ بھی کروایا جانا ضروری ہے، کیونکہ اگر اس میں تسلسل نہیں ہوگا تو یہاں پر ہم ڈیفالٹ کے بالکل دہانے پر کھڑے ہیں۔ بالکل، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہاں جو ہے وہ پالیسیز بھی بن جاتی ہیں، فیصلے بھی سنا دیے جاتے ہیں ہمیں سب، لیکن جب امپلیمنٹیشن کی بات آتی ہے تو بالکل ہماری ہائی اتھارٹیز اس میں ہمیں ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کی بات کریں تو ناکام دکھائی دیتی ہیں۔ کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا ہے کہ اوپر بیٹھا بندہ صرف ایک حکم صادر کرتا ہے، نیچے اس پہ عمل درآمد ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے۔ یہ ایک بڑی بدقسمتی ہے ہمارے ملک کی کہ یہاں پہ چیک اینڈ بیلنس کا سسٹم بہت زیادہ کمزور ہے۔ دیکھیں، سب سے پہلے تو کاسٹ آف لیونگ کے حوالے سے انہوں نے بات کی، تو ہم کاسٹ آف لیونگ ایک بڑا میجر فیکٹر ہوتا ہے آپ کا پیٹرول کا اور آپ کا بجلی کا۔ جی، پچھلے کئی سالوں سے ہم نے کبھی بھی ڈیم پہ توجہ نہیں دی۔ آج ہم دیکھیں گھر کا بجلی کا بل جو اگر میں کیلکولیٹ کروں، میں نے تو اپنا کیلکولیٹ کیا، دیٹ از 58 روپیز پر یونٹ، اور یہی اگر ہم چلے جاتے ہیں، ہم ہائیڈرو پاور پہ چلے جاتے ہیں تو آپ کی کاسٹ آتی گورنمنٹ کو جو 2 to 3 روپیز پر یونٹ۔ اگر گورنمنٹ اس میں اپنا 100% پروفٹ بھی کر لے تو دیٹ از 5 to 6 روپیز پر یونٹ پڑے گا گھر والوں کو۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی وہاں پہ کاسٹ آف لیونگ بڑی ہیویلی ڈکریز ہو جائے گی۔ ایگزیکٹلی، دیکھیں وہی ملک ہمارے ساتھ پھر ایگزامپل دینی پڑے گی انڈیا کی۔ انڈیا میں جو آپ کا کیپٹل ہے دہلی ہے، اس میں آپ کی جو الیکٹریسٹی ہے کاسٹ ہے دیٹ از فری آف کاسٹ ٹو دا کنزیومر، ٹو دا اینڈ کنزیومر، مینس جو ہاؤس ہولڈ کے ہیں ان کو فری آف کاسٹ کروا دیا۔ کیوں؟ ان کو اتنی منیمم پہ پڑ رہی ہے، انہوں نے اتنی ڈیمز پہ توجہ دی اور ڈیمز بنائے تو ان کو وہاں پہ منیمل ہوگی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ان کی ارننگ کم بھی ہے تو ان کا ایک وہ اچھی لیونگ کے ساتھ وہ گزارا کر سکتے ہیں۔ اگر میں کسی بھی گورنمنٹ کے بندے سے کہوں، کسی بھی بیوروکریٹ سے کہوں کہ یار مجھے 1.5 لاکھ روپے میں بھی بجٹ بنا کے بتا دے کسی بھی گھر کا جس کے 4 فیملی ممبرز ہوں یا 6 فیملی ممبرز ایوریج ہوں، تو وہ 1.5 لاکھ روپے میں بھی اس گھر کا بجلی کا شاید وہ بلز میں اور اسکول کی فیس میں اور کالج کی فیس میں شاید وہ اس کا 1.5 لاکھ روپے کنزیوم ہو جائے۔ تو کچھ بچوں کی خواہشات بھی ہوتی ہیں، کچھ آپ کے پتہ ہمارا ایک رہن سہن ہے جس میں ہم نے ملنا ملانا بھی ہوتا ہے، ہمارا شادی بیاہ پہ بھی ہوتا ہے، اس طرح وہ کہاں سے خواہشات پوری کریں گے؟ پھر یہی ہوگا کہ ان کی امید جو ہے وہ نہیں ڈوب جائے گی۔ یہاں پچھلے دنوں میں ہم نے ایسے بھی دیکھا، ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ایج فیکٹر ہوتا ہے باہر جانے کا، لوگ ینگ پیپلز آر لو ٹو گو ٹو، اور وہ جا سکتے ہیں، وہ محنت کر سکتے ہیں، لیکن ہم نے ایسے بھی دیکھا کہ جو ہمارے بیچ میٹ کے لوگ تھے جو 40+ تھے، 45 تھے ایون، وہ دے آر گوئنگ ٹو دا ابراڈ کہ جی ہم جا کے دبئی جا کے بزنس سیٹ کر لیتے ہیں۔ پاکستان پچھلے 1-1.5 سال میں بہت سارے پاکستان کے لوگوں نے دبئی میں اپنی انویسٹمنٹس کی ہیں،
اور دبئی نے ان کو ویلکم کیا ہے کہ ٹھیک ہے جی آپ یہاں پہ آ جائیں. وہ گرو کر رہے ہیں. دبئی ایگریکلچر میں بہت زیادہ گرو کر گیا ہے اور ان کا 2 سال کے بعد جو ریگستان تھا ان کا ٹارگیٹ ہے کہ 2 سال کے بعد ہم نے گندم وغیرہ ایکسپورٹ کرنی ہے. ایک تو سیلف کنزیوم تو ہم نے کرنی ہے, ہم نے ایکسپورٹ کرنی ہے, اور ہم جو ہے وہ ریورس فیکٹر میں جا رہے ہیں. آپ نے چیک اینڈ بیلنس کی بات کی, بالکل ٹھیک ہے. یہاں پہ پچھلا آرڈر اٹھاتے ہیں اور کاپی پیسٹ کر لیا جاتا ہے, پچھلی فائل اٹھاتے ہیں, سیکرٹری کاپی پیسٹ کر کے صاحب کو پریزنٹ کرتا ہے اور صاحب کہتا ہے ویری گڈ. اور ڈپارٹمنٹ کی آپس میں سنکرونائزیشن نہیں ہے. بالکل سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے بالکل کہ اگر ایک لائک یہاں پہ ہم کہیں گے کہ پارکنگ کمپنی ہے, پارکنگ کمپنی کہتے ہیں جی میں نے یہاں پہ پلازا بنانا ہے تاکہ ایک فیسیلیٹیٹ ہو, لوگوں کے لیے آسانی ہو. اور دیکھیں دنیا نے پارکنگ پلازے بنا کے وہاں سے بڑی گورنمنٹ نے ارننگ کی, وہاں سے جابز کریٹ ہوں گی, وہاں سے آپ پارکنگ سے آپ پیسہ ارن کریں گے, آپ کا شہروں کے اندر سے رش کم ہوگا. بالکل. اور احمد صاحب یہ بڑی ضروری چیز ہے کہ ہم جو ہے وہ جاب اپرچونیٹیز کریٹ کریں, نہ صرف جابس کی بلکہ انٹرپرینورز کے لیے جو ہے وہ اچھے پلیٹ فارمز, اس طرح کی چیزیں سپورٹ ہونی چاہیے گورنمنٹ کی جانب سے, تاکہ جتنی بھی ہماری یوتھ ہے وہ بجائے دوسرے ممالک میں جا کر اپنے کیریئر کے بارے میں سوچے, وہ یہاں پاکستان میں رہتے ہوئے نہ صرف اپنا کیریئر سیٹ کرے بلکہ پاکستان کے حق میں اور پاکستان کے مستقبل کے لیے جو ہے وہ ہمیشہ بڑھ چڑھ کر حصہ لے. اسی حوالے سے مزید گفتگو کریں گے. وقت چھوٹی سی بریک, ول بی رائٹ بیک آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک ٹو آفٹر شارٹ بریک. آپ دیکھ رہے ہیں سٹی ایٹ 10, اور ہماری ملک کی اکانومی جو ہے اس میں اسٹیبلٹی ہمیں دکھائی نہیں دے رہی, مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے اور سیاست کے فیصلے جو ہے وہ کسی طرف جو ہے وہ ہمیں دکھائی ہی نہیں دے رہے کہ کہیں کچھ بہتر فیصلہ ہو. الیکشن تو ختم ہو گئے, لیکن اس کے بعد حکومت سازی کی جب باری آئی تو ابھی تک جو ہے وہ ہم کہتے ہیں کہ اسٹرانگ ڈیسیجن نہیں لیے جا رہے کہ ہمیں پتا ہو کہ اب نیکسٹ لاہے عمل کیا ہوگا, کون حکومت بنائے گا, اور کس طرح سے آزاد امیدواروں کے حوالے سے بڑی کنفیوژن چل رہی ہے کہ وہ کس پارٹی میں شمولیت اختیار کریں گے, کیونکہ اگر پارٹی یہ حکومت سازی بہتر انداز سے ہوگی تبھی ملکی معاملات جو ہے وہ آگے بڑھ سکیں گے اور اس طرح کے فیصلے ہو سکیں گے کہ کس طرح سے مہنگائی کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے, عوام کے جو مسائل ہیں ان کو کس طرح سے حل کیا جا سکتا ہے. تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اس طرح کے فیصلوں کو جو ہے ہم جلد از جلد کریں, اور کیا یہ فیصلے ہمیں جلد ہوتے دکھائی دیتے ہیں, اور سیاست میں جو گہما گہمی ہے وہ کیا کہہ رہی ہے, گراؤنڈ ریالٹیز کیا ہیں, اسی حوالے سے مزید بات کریں گے. عبدالرحمان, جو ہم نے حکومت سازی کا دیکھا ہے کہ اب مرحلہ جاری ہے, اس میں بڑی تیزی دکھائی دے رہی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس طرح کے فیصلے آنے والے دنوں میں ہمیں دکھائی دیں گے؟ اور اگر ہم انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس کی بات کریں, اسپیشلی پی ٹی آئی کی حمایت میں جو آزاد امیدوار کھڑے تھے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ کس پارٹی میں شمولیت اختیار کریں گے؟ عوام نے جن پارٹیز کے خلاف جا کے ان کو ووٹ کاسٹ کیا ہے, اگر وہ انہی کی نشستوں پہ جا کر بیٹھ جائیں گے تو عوام کا رد عمل کیسا ہوگا؟ دیکھیں جی, زیادہ لوگ تو جو ہے وہ نہیں گئے دوسری پارٹیز میں, زیادہ تر لوگ تو ابھی تک پی ٹی آئی کا حصہ ہی ہیں, کیونکہ بہت کم لوگ جو جنہوں نے جوائن کی ہے نون لیگ یا آئی پی پی یا پیپلز پارٹی, تو زیادہ تر ابھی جو ہے وہ سامنے نہیں آئے, اگر ہیں بھی تو زیادہ تر پی ٹی آئی کا حصہ ہے. اور یہ سیٹرڈے کا فرائیڈے کا نوٹیفکیشن بھی الیکشن کمیشن نے کر دیا ہوا ہے, ان کے پاس آج اور کل, آج ہی میکسیمم جو ہے وہ انہوں نے جوائن کر دینی ہے یا کل میں کر دیں گے. 3 دن کا ٹائم ہوتا ہے انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ کے پاس نوٹیفکیشن کے بعد. تو وہ سنی اتحاد کونسل کے ساتھ زیادہ تر جو ہے وہ بات چل رہی ہے, اس میں ہی شاید آج کل میں ہو جائیں, یا ایم ڈبلیو ایم یا جماعت اسلامی ان کے ساتھ مذاکرات اس طرح سے نہیں ہوئے, تو یہ زیادہ سنی اتحاد کونسل کا ہی جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ ان کے ساتھ شامل ہو جائیں, اور اس کے بعد جو ہے ان کی ریزرو سیٹس اگر ملتی ہیں تو مل جائیں, اور اس کے بعد جو ہے وہ اسمبلی میں شروع ہو جائیں. تو یہ تو خیر اس کا مطلب اتنا زیادہ امپیکٹ ان پہ نہیں پڑے گا, کیونکہ وہ حکومت نہیں لے رہے, عدالت میں کیس کرنے کا بھی ارادہ رکھتے ہیں تاکہ ان کی ریزرو سیٹوں کا معاملہ حل کیا جائے. تو جو حکومت بنانے جا رہے ہیں اصل ان کے لیے پرابلمس پیدا ہو رہے ہیں کہ وہ جو شرائط پیپلز پارٹی کی بڑھ رہی ہیں نون لیگ کے لیے کہ وہ آئینی عہدے لینا چاہتے ہیں, وہ پنجاب میں بھی چاہتے ہیں کہ وہ گورنر بھی بنے, ان کے سینٹ کے چیئرمین بھی ان کا بنے, اسپیکر بھی ان کا بنے, پریزیڈنٹ بھی ہو, پھر وزارتیں بھی ملے, پھر وہ گورنر کو بھی پاورفل چاہتے ہیں تاکہ وہ اپنے اختیارات کا صحیح سے استعمال بھی کر سکے. تو اس سب کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ یہاں پر جو اہم وزارتیں اگر انہیں دی جاتی ہیں تو ٹھیک ہے, ورنہ جو ہے وہ حکومت کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے. نون لیگ کو یہ خطرہ ہے کہ, لیکن کچھ دن پہلے تو ہم نے دیکھا تھا کہ پیپلز پارٹی نے جب نون لیگ کی حمایت کا اعلان کیا تھا تو وزارتیں لینے سے صاف انکار کر دیا تھا. نہیں, ابھی بھی وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم وزارتیں نہیں لیں گے, آئینی عہدے لیں گے. تو نون لیگ کو یہ خطرہ ہے کہ اگر وہ وزارتیں نہیں لیتے, کل کو جب بجٹ میں ٹیکسز لگیں گے
تو پھر جو وہ تنقید کا سامنا صرف ان پہ ہی ہوگا، نون لیگ پہ ہوگا. پیپلز پارٹی تو بلکہ اپنی شرائط عائد کر رہی ہوگی بجٹ بل پاس کروانے سے پہلے کہ یہ کٹ لگائیں، عوام پہ بوجھ پڑے گا تو پھر ہم بل پاس کروائیں گے. تو یہ ایک طرح سے بلیک میلنگ ہوگی. اگر کوئی جماعت کیبنٹ کا حصہ نہیں ہوگی تو اس کے بغیر جو وہ بل بھی پاس نہیں ہوگا تو وہ اپنی شرائط عائد کرے گی. تو ان کی بلیک میلنگ سے بچنے کے لیے جو ہے وہ نون لیگ انہیں ہر حال میں کیبنٹ میں لینا چاہتی ہے، پنجاب میں بھی اور مرکز میں بھی، تاکہ جو ہے وہ تنقیدی توپوں کا رخ جو ہے وہ دونوں پارٹیز کی جانب رہے. جبکہ دوسرے جو ان کے اتحادی تھے مولانا فضل الرحمان، وہ آج کل جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. تو یہ چیزیں کلیئر ہو جائیں گی زیادہ سے زیادہ، جو مارچ کے آغاز تک سب کچھ کلیئر ہو جائے گا. جیسے کوشش ہو رہی ہے کہ پنجاب میں جو ہے مریم نواز سی ایم، مرکز میں شہباز شریف پی ایم ہو جائیں گے. تو یہ اپنی کچھ شرائط ہوں گی، اس کے بعد معاملات بہتر ہو جائیں گے. اللہ کرے کہ معاملات بہتر ہو جائیں. سر ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومتی معاملات بہتر ہوں گے تو ہماری اکانومی بھی شاید اس کے لیے کچھ بہتر فیصلے ہو سکیں. آپ کو لگتا ہے کہ جو مل کر لوگ حکومت بنائیں گے، آنے والی حکومت جو ہے وہ اکانومی کے لحاظ سے بہتر فیصلے کر پائے گی؟ اور آنے والے سالوں میں اگر ہم 2024 پہ بھی پڑھا ہے، 2025 کی بھی اگر بات کریں تو ملکی معیشت کے کس طرح کے حالات دکھائی دے رہے ہیں؟ دو امیڈیٹ سٹیپس میرے حساب سے لینے پڑیں گے. سب سے پہلے دیکھیں، ایک بڑا فیمس سینگ ہے کہ ملک وہی ترقی کرتا ہے جس کی چمنی سے دھواں نکلتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو مینوفیکچررز ہیں نا جی وہ ملک ترقی کرتا ہے. بالکل. اس میں پھر مجھے انڈیا کی ایگزامپل دینی پڑے گی. انڈیا میں جتنی بھی انٹرنیشنل کمپنیز آتی ہیں کہ ہم نے یہاں پہ اپنا سیٹ اپ کرنا ہے، تو ان کی پہلی شرط یہ ہوتی ہے کہ اب 2 سال تک تو آپ ایز اے امپورٹ کریں، آپ یہاں پہ اور اپنا جو گوڈس ہیں وہاں پہ بیچ دیں. بٹ آفٹر 2 years یو ہیو این انڈسٹریل سیٹ اپ ہیئر، اور آپ انڈسٹریل سیٹ اپ کریں گے اور آپ ساری مینوفیکچرنگ انڈیا میں کریں گے. اوکے. اب اس سے دیکھیں کیا ہوتا ہے، اس سے آپ کی وہاں پہ امپلائمنٹ کریٹ ہوتی ہے. بالکل. آپ کی سرکولیشن آتی ہے، آپ کا را مٹیریل سے آپ کی فنش گوڈس، آپ کی ہر چیز کنزمپشن ہوتی ہے. اور یہاں پہ اس ملک کی بدقسمتی رہی، میں تو اس کو بدقسمتی رہوں گا، کہ گورنمنٹ نے ہمیشہ ٹریڈرز کو بڑا بینیفٹ دیا کہ جی فنش گوڈز امپورٹ کریں اور یہاں پہ بیچ دیں. اس سے کیا ہوا؟ اس سے ہوا کہ جو آپ کی چھوٹی انڈسٹری تھی، جو آپ کا چھوٹا مینوفیکچر تھا، وہ سارے کا سارا آپ کا بند ہو گیا. اس نے اس کو بزنس وائنڈ اپ کر دیا. کسی نے 8 بندے امپلائیز رکھے ہوئے تھے، کسی نے 15 بندے امپلائیز رکھے ہوئے تھے، ایک وہ سارے ان امپلائڈ ہو گئے. نمبر 2، جو چھوٹا سیٹ اپ کل کو گرو کر کے بڑا ہو سکتا تھا، وہ وہیں پہ وائنڈ اپ ہو کے واپس گھر کو چلا گیا. کیوں؟ اس کو جب امپورٹر ٹریڈر بنایا گیا تو وہ 5 روپے کی اگر کوئی چیز پڑ رہی تھی تو وہ اگر یہاں پہ 4 روپے کی بنا رہا تھا، وہ بنانے سے بہتر وہ کہتا 5 روپے کی امپورٹ کر کے ایز اٹ بیچ دو. دوسرا، یو ہیو ٹو کنٹرول دا اسٹرکٹ اسٹیپس ٹو ٹیک اسمگلنگ. یس. جب تک آپ اسمگلنگ نہیں روکیں گے، اور جب آپ اسمگلنگ روکیں گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ کو چیزیں یہاں بنانی پڑیں گی. بالکل. کیا پاکستانی ہم گورنمنٹ نئی نسل پہ بلیو نہیں کر رہی. مائی اوپینین، یہ جو نیو جنریشن ہے یہ بڑی فاسٹ ہے. اس کو ان کے اوپر ہمیں بلیو کرنا پڑے گا. ان کو ہمیں سیٹ اپس دینے پڑیں گے، ان کو ہمیں پلیٹ فارم دینا پڑے گا. یہ بڑے شارپ تھنکر ہیں اور یہ آئیڈیاز کریٹ کریں گے. اور جب یہ آئیڈیاز کریٹ کریں گے، ان کو اگر پلیٹ فارم مل گیا تو مائی اوپینین کہ ملک کی ترقی میں یہ جو ہماری ینگ جنریشن ہے جو باہر جانے کا سوچ رہی ہے، صرف ان کو اسٹیبلٹی چاہیے، ان کو پلیٹ فارم چاہیے. ہمارا ایک بڑا کلوز مینوفیکچر تھا، وہ کہتا ہے بھائی جان ہم مینوفیکچر سیٹ اپ کیوں بند کر دیا؟ وہ کہتا ہے جس دن میں نے مینوفیکچر سیٹ اپ لگایا تھا تو آئی ہیو ٹو فیس دا 16 ڈپارٹمنٹس. یہ 16 ڈپارٹمنٹ میں پیچھے آ گئے کہ تم یہ کر رہے، تم یہ کر رہے، یہ کر رہے. سر، اور جیسے انڈسٹری کے حوالے سے بھی آپ نے بات کی، ایک تو یوتھ پہ بلیو کرنا بہت زیادہ ضروری ہے، اور جتنے بھی ہمارے انڈسٹریلسٹ ہیں جو ہمارا قیمتی سرمایہ ہے، جیسے ہم پہلے بھی بریک پہ جانے سے پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ وہ دیگر ممالک میں جا کے اپنا کاروبار شروع کریں. اس سے پاکستان کی اکانومی کو کتنا خطرہ لاحق ہے اور کتنا متاثر ہو رہی ہے، اسی حوالے سے جانیں گے، لیکن رائٹ آفٹر دس بریک.
वेलकम बैक टू आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। आप देख रहे हैं सिटी एट 10 और हम बात कर रहे हैं मुल्क की बेहतरी के लिहाज से किस तरह के फैसले लेने चाहिए। हमारी इकॉनमी को अगर स्ट्रॉन्ग करना है तो हमारी हुकूमत में बैठे, हमारे ऐवानों में बैठे हुए हमारे नुमाइंदगान को किस तरह के जो है वो डिसीजन लेने चाहिए ताकि हमारा मुल्क बेहतर अंदाज में फल फूल सके और आगे बढ़ सके। बहुत सारे पाकिस्तानी सर ऐसे हैं, जैसे कि आपने भी मेंशन किया, कि दीगर ममालिक में जाकर इंडस्ट्री लगा रहे हैं, उससे हमारी इकॉनमी कितनी ज़्यादा मुतासिर हो रही है। देखिए जी, एक अगर इंडस्ट्री सेटअप बाहर जाता है, इसका मतलब है उसके पास सरमाया है और वो बाहर जाकर इन्वेस्ट कर रहा है और वो उसको बाहर जाके फैसिलिटीज़ मिल रही है कि वहाँ पे उसको पता है कि जी मेरे सारा बैड ऑनलाइन मैंने हर चीज़ मेरी अप्रूवल मिल जानी है, मुझे वहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आनी, मुझे यहाँ के मैं कोई वहाँ ये सिफारिश नहीं करवा सकता, मैं वहाँ पे मुझे कोई आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंसेस नहीं देने हैं, और मैं अगर मेरी लीगल कंप्लाइंस कंप्लीट है तो डेट कैन बी एप्लीकेबल। जब हम अपने मुल्क में आते हैं तो वो कहता है जी कि जनाब लीगल कंप्लाइंस तो एक तरफ, अगर मैं लीगल कंप्लाइंस करना भी चाहूँगा तो वो लीगल कंप्लाइंस नहीं कर सकेगा, उसको बाकी अदर मीन्स के साथ जो है वो अपना उसको फेस करना पड़ेगा। तो यहाँ पे फिर मैं आऊँगा अपने नेक्स्ट जनरेशन के ऊपर जी। आगे हम देखते थे तो एक बाप और एक बेटे को कहा जाता था कि दिस इज एन वन जनरेशन गैप, लेकिन ड्यू टू द टेक्नोलॉजी इम्प्रूवमेंट्स अगर आज मैं कहूँ कि मेरी नेक्स्ट जनरेशन वो वन जनरेशन गैप नहीं है, वो 3 जनरेशन गैप है। उन पे बिलीव करना सीखें, उनकी उम्मीदों पे पूरा उतरना सीखें, उनको प्लेटफॉर्म दें। अगर उनको आपने प्लेटफॉर्म दे दिया तो उनको रूल ऑफ लॉ नई नस्ल ने इस निज़ाम के खिलाफ वोट दिया है, ये हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा। वो इस निज़ाम से तंग आ गए हैं कि जनाब हमें वी हैव टू चेंज, और उन्होंने इसको कर दिखाया है। बहुत डिफिकल्ट लगता था, आई हैव टू डिस्कस लिटिल बिट ऑन द पॉलिटिक्स कि जनाब ये नहीं होगा, ये निशान याद नहीं होगा, ये ऐसा नहीं होगा, ये ऐसा नहीं होगा, लेकिन विदन अब ये जस्ट 5 मिनट्स गेम, आप 5 मिनट्स में अपना मैसेज ऐसे स्प्रेड कर सकते हो और इतना फास्टली स्प्रेड कर सकते हो, और ये करके दिखाया। तो यही ब्रेन अगर यूज़ किया जाए फॉर द इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ द कंट्री, और यहाँ पे रूल ऑफ लॉ अप्लाई हो जाए, यहाँ पे आपकी कोर्ट्स जैसे देने शुरू हो जाएं, यहाँ पे हर डिपार्टमेंट अपने 4 कॉर्नर्स पे काम करना शुरू कर दे, और मैं समझता हूँ कि ये नेक्स्ट जनरेशन जो है वो हमारे मुल्क को बहुत आगे लेके जा सकती है, और इंशाल्लाह ताला अगर ये 3 नीति एप्लीकेबल होगी तो पाकिस्तान जरूर जीतेगा। इंशाल्लाह हम चाहते हैं कि हर सूरत हाल में जो है वो जीत पाकिस्तान की हो, क्योंकि हम सबका मुस्तकबिल जो है वो पाकिस्तान के साथ जुड़ा हुआ है। अब्दुर्रहमान, आप इस चीज़ के साथ कितना एग्री करते हैं कि ना सिर्फ अदर फील्ड्स में, पॉलिटिक्स में भी हमारी जो है जनरेशन का, हमारी यूथ का बैठना और उनको आगे लेकर आना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है? देखिए जी, अभी जितने भी लोग कामयाब हुए हैं उनकी उम्रें चेक कर लें, लीग के, पीपल्स पार्टी के या पीटीआई के भी इवन यूथ की पार्टी कहलाती है, लेकिन जो टिकट्स दिए जाते हैं वो ज़्यादातर जो है वो बुजुर्गों को ही दिए जाते हैं जो सियासत में। खैर सियासत अलग चीज़ है, जैसे यहाँ पर मैं अहमद साहब की बात को आगे बढ़ाऊँगा कि मसला यहाँ पर ये है कि जो मेरिट है या जो रूल ऑफ लॉ है उसकी इम्प्लीमेंटेशन की जाए, और जो लोग बाहर जाके इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो सिर्फ उनके लिए बाहर मकसद ये है कि यहाँ पर वो प्रॉफिट हासिल करें। तो अगर यहीं पर आप उन्हें प्रॉफिट देते हैं, यहीं पर अगर उनकी तमाम जो चीज़ें पूरी होती हैं, बहुत सारे डिबेट्स में हमारी जो है वो मोस्ट ऑफ द डिबेट यही होती है कि हम लोगों को इंडिविजुअली अपने बेनिफिट से ज़्यादा मुल्क के बेनिफिट के लिहाज से सोचना चाहिए। सिर्फ जो हमारा इनफरादी हमारी जिम्मेदारी है वो ये नहीं है कि हम अपनी ज़ात के लिए और अपने लिए बेहतर फैसले करें। इस तरह के फैसले, इस तरह की आपकी कोशिश होनी चाहिए जो हमारे मुल्क को आगे लेकर जाए। आप दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया और अपने राय का इजहार किया। वक्त एक छोटी सी ब्रेक का, विल बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक टू आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। आप देख रहे हैं सिटी एट 10 और फैसलाबाद में होने वाली जितनी भी तब्दीलियां होती हैं उसके हवाले से हम आपको हमेशा से अपडेट रखते हैं। और डेली रूटीन की अगर बात करें तो रोज़ाना की बुनियाद पर एक काम जो है वो हर घर में होता है, और वो होता है कि क्या खाया पकाया जाए, किस तरह की, मतलब ख़वातीन का कंसर्न बहुत बड़ा होता है सब्जियों की, फ्रूट की ख़रीदारी के हवाले से। तो ये जानना भी बड़ा ज़रूरी हो जाता है कि रेट लिस्ट क्या कह रही है, और आज की रेट लिस्ट और आज के भाव क्या कह रहे हैं, ये जानने के लिए हमें चलना पड़ेगा हमारे स्पेशल सेगमेंट आज के भाव की जानिब।
थैंक यू सो मच बिलाल, आप हमें अपडेट कर रहे थे कि आज के क्या भाव हैं और रेट लिस्ट क्या कह रही है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि जो आपके फ़ायदे की बात है वो हम आप तक जो है वो बेहतर अंदाज से पहुंचा सकें, ताकि आप उससे जो है वो मुस्तफ़िद हों और अपनी रूटीन का जब भी आप चीज़ें जब बजट बनाते हैं तो वो आपकी पहुंच में आ सके। जब हम सेहत की बात करते हैं, जहाँ पे सब्जियाँ फ्रूट्स हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं, वहाँ पर हमारी फ़िज़िकल एक्टिविटी भी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और फिज़िकल एक्टिविटी की बात हो और खेलों की बात ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है। खेलों के मैदान अगर हम अपने सजा के रखना चाहते हैं तो हमें जो है हमारे खेल पर, हमारे खिलाड़ियों पर तवज्जो देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हमारा नेशनल खेल की अगर हम बात करें, कौमी खेल की हॉकी, तो हॉकी अब हमें कहीं भी दिखाई नहीं देती उस तरह से जैसे आज से अगर हम 15-20 साल पहले चले जाएं, जो एक मैदान सजते थे, एक जो पीक होती थी, एक जो लहर होती थी खुशी की। और खेल जो है वो ना सिर्फ जो है वो हमें फिजिकली जो है वो बहुत ज़्यादा एक्टिव रखते हैं, साथ ही साथ वो हमारे मूड को बहुत अच्छा कर देते हैं। खुशी का एक बहुत बड़ा जरिया होता है। हमारे नेशनल हॉकी टीम जो है पूरी दुनिया से जो है वो मुकाबला करके फतह हासिल करके जो है मुल्क में ट्रॉफी लेकर आती थी। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, दुनिया जो है वो खेल के मैदान में आगे बढ़ती गई, पाकिस्तान कहीं पीछे रह गया। इसके पीछे की क्या वजह है और हॉकी के मैदान वीरान क्यों दिखाई दे रहे हैं, हमारे प्लेयर्स को किस तरह की मुश्किलात का सामना है, इसी मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है राव सलीम नाजिम है, साबिक हॉकी ओलंपियन है और गोल्ड मेडलिस्ट है, साथ ही साबिक कौमी हॉकी कोच भी हैं। और उन्हीं के साथ जो हैं हमारे दूसरे गेस्ट भी मौजूद हैं, नसीम अहमद, चेयरमैन फुटसॉल एसोसिएशन फैसलाबाद। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। नसीम साहब, आप कैसे हैं? बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र। थैंक यू सो मच आप दोनों मेहमानों की तशरीफ आवरी का बहुत शुक्रिया। सर, हम अगर हॉकी की बात करें तो एक वक्त था कि जब हमारी नेशनल टीम दूसरी मैदान में जाती थी, दुनिया की टीमों के साथ मुकाबला करती थी, तो फतह याब होकर मुल्क में वापस लौटती थी। वक्त गुजरने के साथ बजाय इस खेल को और ज़्यादा पजीराई मिलती और अरूज आता, कहीं हमारी टीम्स, हमारा खेल खोकर रह गया। इसके पीछे की क्या वजह है? बिल्कुल आप सही कह रही हैं। पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसका अभी तक दुनिया हॉकी में जो रिकॉर्ड है, 3 मरतबा पाकिस्तान ने ओलंपिक टाइटल जीता और 4 मरतबा पाकिस्तान आलमी चैम्पियन रहा। ये आज तक नहीं टूट सका। और जब क़याम पाकिस्तान के फ़ौरन बाद 1960 में पहला रोम ओलंपिक्स में पाकिस्तान ने गोल्ड मेडल जीता, तो उस वक्त के जो सदर पाकिस्तान थे जनरल अयूब खान, उन्होंने इस कारकर्दगी पर इसको कौमी खेल का दर्जा करार दिया। उसके बाद इसका तसलसल जारी रहा। फिर 1968 में ओलंपिक जीता, फिर 84 में ओलंपिक जीता, 1971 का पहला आलमी कप वो पाकिस्तान ने जीता, 78 में फिर जीता, फिर 82 में जीता, फिर 94 में जीता, 94 का आखिरी हमने जीता। उसके बाद हमारी हॉकी जो है वो मुसलसल जवाल का शिकार हो गई। इसमें जो वजूहात तो काफ़ी हैं, लेकिन इसमें जो मेन वजूहात आती हैं, एक तो एस्ट्रोटर्फ का चेंज होना। हमारा मुल्क जो है वो इकोनॉमिकली इतना फर्टाइल नहीं है, तो ये एस्ट्रोटर्फ जो है ये बहुत महंगी इसकी परचेज है। मलेशियन ममालिक इसको अफोर्ड नहीं करते। तो यूरोपियन ने एक जो एशियन की डोमिनेंसी थी उसको काउंटर करने के लिए ये एस्ट्रोटर्फ जो है वो ले आए। अब नेचुरल ग्राउंड पे जो था वो एशियन स्टाइल वो डोमिनेट कर रहा था। एक तो ये हमारा हो गया कि हमारी नर्सरी जो है ये इस पे खेलने से कासर रही। हमारे मखसूस शहरों में एस्ट्रोटर्फ मैसर हुआ, बाकी जगह पे नहीं हुआ। बिल्कुल ठीक। दूसरा ये हुआ कि इसका इक्विपमेंट जो था वो एस्ट्रोटर्फ की चेंज की वजह से बहुत महंगा हो गया। महंगाई की लहर तो वैसे ही हर चीज़ में है, लेकिन ये खेलों का मेयार जो है ये भी इस वजह से बड़ा इफेक्ट हुआ है। और ख़ासकर हॉकी एक ऐसा खेल है कि जिसमें कोई पैसा नहीं है, इमेच्योर खेल है, प्रोफेशनल खेल नहीं है। अगर आप क्रिकेट के साथ मुआवजा करें, क्रिकेट का जो है वो बकायदा एक एग्रीमेंट करके वो खेलता है कि जी मैं खेलूंगा तो इतने पैसे, वो चाहे 0 पे आउट हो जाए लेकिन उसको पैसे उतने ही मिलते हैं। तो यहाँ पे ये इसके बरखलाफ हुआ कि पैसा नहीं है, कि डिपार्टमेंट जो थे उनमें बच्चे जो थे उनको जॉब वगैरह मिल रहे थे। एक बच्चों को इंसेंटिव था खेलने का कि हम खेलेंगे तो हम जॉब मिलेगा हमें। फैमिलीज जो थी वो भी सपोर्ट करती थी। तो ये सारी चीज़ें जो मिलके हमारा जो है ना ये सवाल। तीसरी बात जो सबसे अहम बात मेरे नज़दीक जो इस प्रेजेंट सिनेरियो में है, अभी हमारे मुल्क का इलेक्शन जो है वो होके हटा है।
जी बिल्कुल। इतनी जमातों ने इसमें हिस्सा लिया है और सारी प्रोमिनेंट जमातें हैं, मुख्तलिफ अदवार में वो लोग इक़्तिदार में भी रहे हैं, उनको भी ये सारा पता है कि ये हॉकी है जिसने पाकिस्तान को दुनिया में रूशनास कराया कि जी पाकिस्तान भी कोई मुल्क है। लेकिन आप देखें कि किसी के मंशूर में स्पोर्ट्स की बेहतरी, न सिर्फ हॉकी, ओवरऑल किसी भी स्पोर्ट्स की बेहतरी के लिए किसी के मंशूर में कोई चीज़ शामिल नहीं थी, कोई प्लान शामिल नहीं था। डिपार्टमेंट्स बिल्कुल बंद हो गए हैं। अगर कुछ डिपार्टमेंट खिलाड़ियों को ले रहे हैं तो वो भी सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट बेस पे ले रहे हैं। कॉन्ट्रैक्ट हॉकी इतना फास्ट खेल है कि इसमें 6 से 7 साल से ज़्यादा बच्चा जो है वो प्रलॉन्ग नहीं कर सकता। तो इस वजह से फैमिलीज़ का, पेरेंट्स का, बच्चों का ये सब इनका इंटरेस्ट जो है वो इस खेल की तरफ कम हो गया। और उसी सारी चीज़ को मद्देनजर रखते हुए ये जो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर, हमारे प्राइम मिनिस्टर जो है ये पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के पैटर्न चीफ भी होते हैं, तो उन्होंने इसका नोटिस लिया, एक कमेटी बनाई गई, उस कमेटी ने कुछ रिकमेंडेशन दी। उसके नतीजे में जो प्रीवियस फेडरेशन थी उसको फारग किया गया। अब बलूचिस्तान से उनका ताल्लुक है, मीर तारक हुसैन बुगटी, वो प्रेसिडेंट नॉमिनेट हुए। उनके जो मेन काम जो लगाया गया, टास्क उनको दिया गया, यही किया गया कि आप ऐसा एलिमेंट, बोगस एलिमेंट जो है इसमें से वो निकालें कि लोग अपने जीतने के लिए वोट बना के बैठ जाते हैं, क्लबें हैं नहीं हैं, खिलाड़ी है नहीं है, तो वो आप एक तो वो करें, स्क्रूटनी करें। स्क्रूटनी के लिए उन्होंने 5 रुकनी कमेटी पूरे पाकिस्तान से 4 सूबों के लिए बनाई है, तो आई एम आल्सो वन ऑफ द मेंबर। तो उसके बाद वो फिर फ्री एंड फेयर इलेक्शन जो है वो करवाएंगे। तो देन मैं समझता हूँ कि कुछ चूँकि बुगटी साहब जो हैं वो बजाते खुद कारोबारी आदमी हैं, बिजनेसमैन हैं, तो वो समझते हैं कि हॉकी की इस वक्त जो है वो क्या ज़रूरियात हैं, तो उनको किस तरह पूरा करना है। बिल्कुल ठीक है नसीम साहब, अगर हम देखे जाएँ हमारी टीम की फैसिलिटीज़ के लिहाज से, इक्विपमेंट के लिहाज से, तो हमारे प्लेयर्स को किस तरह की जो मुश्किलात का सामना है? देखिए, उसमें सबसे बड़ी बात जो सिंह साहब ने अभी की है, वो सबसे बड़ा मसला जो है वो सहूलियात की कमी है और मुआशी मसाइल का सामना है। प्लेयर देखें, हमारे मुल्क में टैलेंट की कमी नहीं है, वो माशाल्लाह किसी भी फील्ड में जाएं तो माशाल्लाह एक से एक बढ़कर हीरा यहाँ पे बैठा हुआ है। प्लेयर तो जैसे तैसे कि आफ्टर रफे मुश्किलात का सामना होते हुए भी लेकिन ऊपर आ जाते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जब आप, सर मैं आपकी बात को यहीं से कंटिन्यू करूंगी, वक्त तो एक छोटी सी ब्रेक का, विल बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक टू आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। आप देख रहे हैं सिटी एट 10 और खेलों के मैदान से अगर हम बात करें तो खेलों के मैदान आए रोज जिस तरह से हम इर्द गिर्द का अभी का माहौल देखते हैं, बड़े वीरान हमें दिखाई देते हैं। चाहे हॉकी की बात करें, फुटबॉल की बात करें या किसी भी दूसरे खेल की बात करें, सिर्फ पाकिस्तान में एक खेल है क्रिकेट, जो कि हम सबको बहुत पसंद है और बहुत ज़्यादा हम जो है उसकी हमायत भी करते हैं, लेकिन दीगर खेलों की जो अहमियत है वो कहीं खोकर रह गई। अगर हॉकी की स्पेशली बात की जाए तो उस हॉकी खेल को लेकर कितने मसाइल का सामना करना पड़ा है और हमारे खिलाड़ियों को किस तरह की मुश्किलात को फेस करना पड़ रहा है, इसी हवाले से मजीद बात करेंगे। सर आप बता रहे थे कि हमारी टीम्स को में वसाइल की कितनी कमी है और उनको किस तरह की मुश्किलात का सामना है। उसमें यह है कि देखें, जब कोई प्लेयर इतनी मेहनत करके, मुशक्कत करके वो ऊपर आता है, तो जब वो पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने जाता है ना, तो उसके पास अपनी मुआशी मसाइल जो होते हैं सबसे उसके जहन में होते हैं। पाकिस्तान का कलर लग जाना ये बड़ी बात नहीं है, उसके साथ उसके पास रोजगार भी होना चाहिए, ताकि वो जब उसको ये उसके जहन से ये मसला निकल जाएगा, मसाइल निकल जाएंगे कि मेरा मुआशी मसला नहीं है, मैंने अपनी सारी तवज्जो खेल पे मरकूज करनी है, तो वो बहुत तरीके से अपने खेल पे तवज्जो देगा। उसकी वजह से जो ग्राउंड में प्लेयर होता है उसके जहन में जो है ना वो सिर्फ एक ही टारगेट उस वक्त को हो कि मैं ग्राउंड में खेल रहा हूँ तो मैं अपनी सलाहियत तो बरूर कर लेता हूँ, पाकिस्तान के लिए जो बेहतर कर सकूँ वो करूँ। लेकिन उसमें बदकिस्मती होता ये है कि प्लेयर तो ग्राउंड में मौजूद होता है, लेकिन वो 100% ग्राउंड में अपनी कारकर्दगी मुजाहरा नहीं कर सकता। उसमें जहन में वो पिछले घरेलू मसाइल चल रहे होते हैं जिसकी वजह से वो अपनी कारकर्दगी नहीं दिखा सकता। एक तो वजह ये है। दूसरी वजह ये है कि हम हॉकी जो है ना, वो हम जो 60-70 की दहाई में जो हॉकी थी ना, वो हम उसी पे हम उस जगह पे हम अभी चल रहे हैं। दुनिया ने मॉडर्न हॉकी जो है ना उसको अपना लिया है। सब लोगों ने, हमारे नेबर कंट्री भी बहुत पीछे चले गए थे, उन्होंने इसको अपनाया और वो ऊपर आ गए हैं, हम बहुत पीछे रह गए हैं।
ہم اسی پہ چل رہے ہیں. ہم یہ طریقہ چینج کرنا پڑے گا. ہم کو جو ماڈرن ہاکی ہے ایسے یورپین ہے, یہ اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ ہم باہر سے کوچز منگوائیں. ہمارے ملک میں ماشاءاللہ بہت بڑے نامی گرامی پلیئر بیٹھے ہیں. سلیم اعظم صاحب ہیں, مظہور حسن صاحب ہیں, ایسے اور بہت سارے لوگ ہیں جو پاکستان کی خدمت پہلے بھی کرتے رہے ہیں اور اب بھی ماشاءاللہ کر سکتے ہیں. تو صرف یہ مسئلہ یہ ہے کہ یہ کوئی باہر کے لوگوں سے کم نہیں ہے. ضرور صرف نے کیا کہ ان کو وہ فیسلٹی دی جائے, وہ اس کے جو چیزیں ہم پلیئر کو وہاں کی ان کی موویز لا کے ان کی جو تکنیک ہے وہ دیں, جو آج کل وہ جو جس پہ وہ کھیل رہے ہیں, تو وہ پلیئر ہم پروموشن فیئر ہاکی کی ہوگی. ادروائز آپ جتنے مرضی زور لگا رہے ہیں ہاکی اوپر نہیں آ سکتی. یہ ایک تو معاشی مسائل جو حل کیے جائیں. پہلے ڈپارٹمنٹ ٹیمیں ہوتی تھی, پلیئر کھیلتا تھا, کوئی نہ کوئی ڈپارٹمنٹ جو ہوتا تھا وہ پلیئرس کو پک کر لیتا تھا, تو اس کے معاشی مسائل حل ہو جاتے تھے. والدین بھی خوش ہوتے تھے, وہ خوشی سے اپنے بچوں کو گراؤنڈ میں بھیجتے کہ چلے کچھ نہیں جی, اس سے اس کو کم سے کم روزگار تو مل جائے گا. اب وہ سلسلہ سارے ڈپارٹمنٹ ختم ہو گئے ہیں. اس سے یہ ہوا کہ ہاکی کیا باقی کھیل بھی گئے ہیں, وہ زبو حالی کا شکار ہے. دوسرا اگر میں فیصلہ آباد شہر کی بات کروں, یہاں پہ بڑی مشکل سے ایک کلاسٹو ٹرف لگی ہے اور وہ اس بڑی مشکل سے اس کو سٹارٹ کیا گیا ہے. اب اس میں بھی مسائل ہیں. اس میں مسائل یہ ہیں کہ اس میں جو یہاں پہ لوگ یہاں پہ جو عہدیدار تھے وہ ان کی اجارہ داری تھی ان کی, وہ بس وہ اپنی ہی ٹیمیں, مخصوص ٹیمیں جو ان کی تھیں وہ ان کو کھلاتے تھے. جو دوسرے ادر لوگ تھے, دوسرے اکیڈمیز وغیرہ تھے, تو ان کو وہ توجہ ٹائم ہی نہیں ملتا تھا. اب یہ سلسلہ جو ختم ہونا چاہیے کہ سب ٹیموں کو, سب گروپس جو ہیں ان کو برابر ٹائم دیا جائے. ماشاءاللہ سارے گروپوں کے پاس جو ہیں وہ اچھے پلیئر ہیں. ان سب آگے جب آسٹو ٹرپ پہ کھیلیں گے تو ایک جو یونٹی سب بنے گی تو اچھی ٹیم بن کے باہر آئے گی, وہ جو فیصلہ آباد کی نمائندگی کرے گی. تو اور وہ یہ مسائل آج کل ہیں. تو یہ جب آسٹو ٹرف اویلیبل ہی نہیں ہوگی تو لڑکے جو ہیں وہ جتنا مرضی زور لگا لیں, جو مرضی کر لیں, تو اب ان کو بیسک جس پہ ہاکی کھیلی جانی نیشنل سطح پہ, انٹرنیشنل سطح پہ, وہ فیسلٹی آپ کو اگر پرووائڈ نہیں ہے تو آپ کیا اس چیز میں تو کوئی بھی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ نہ صرف فیصل آباد, پورے پاکستان میں ہمارے پاس ٹیلنٹ کی بالکل کمی نہیں ہے. سہولیات کی جو آپ نے بات کی وہ بالکل بجا ہے کہ ہمارے ہاں اس طرح کی فیسلٹیز پرووائڈ نہیں کی جاتی. ساتھ ہی ساتھ ایک کھیل کو جو ہے وہ منظم طریقے سے کھیلنے کے لیے سر ہمیں کوچز کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. آپ بھی کوچنگ کرتے رہے ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ موجودہ وقت میں ہمارے پاس جس طرح کے کوچ ہونے چاہیے, جس طرح کی ان کی ٹریننگ ہونی چاہیے, میتھڈز کی, جیسے سر نے بات کی کہ انٹرنیشنل فورمز پہ کیا ہم ان سب چیزوں کو کمپیٹ کر سکیں, کوچز ویسے موجود ہیں؟ کوچز جیسے کہ نا اب ہے کہ ماڈرن ہاکی جو ہے اس میں ہم ان کو ابھی تک تو کمپیٹ نہیں کر سکے. اس لیے نہیں کر سکے کہ جو بیسک سکلز ہیں ہم اس میں ماسٹر نہیں ہیں, ہم اپنے پرانے سٹائل پہ کھیل رہے ہیں. اس میں بہت پہلے یعنی میں 1976 کی بات کروں گا کہ جس وقت پاکستان کا ایک طوطی بولتا تھا, اس وقت چائنا نے ہاکی شروع کی تھی. تو چائنا نے, چونکہ وہ لوگ تو بڑے ایک پلان کے ساتھ چلتے ہیں نا, وہ ہماری طرح نہیں ہے کہ جی بھیڑ چال ہے. انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے اپنے جو کوچز تھے نا ان کو پاکستان کے کیمپ میں بھیج دیا کہ آپ وہاں سے بیسک لرن کر کے آئیں. انہوں نے پلیئر نہیں بھیجے, انہوں نے اپنے کوچز بھیجے. ان کوچز نے جا کے آگے چائنا میں جا کے کھلاڑیوں کو تیار کیا. اس کے جو اسکل یہاں پاکستان سے سیکھے گئے تھے, کیونکہ اس وقت ماڈرن ہاکی تھی نہیں. اس وقت پاکستان ایشین اسٹائل جو تھا وہ ڈومینیٹ کر رہا تھا. وہ یہ ایشین اسٹائل جیتے اور پھر ایک اسٹیج آئی کہ چائنا بیٹ پاکستان. ٹھیک, اب اس وقت ہم جیسے کہ ہم اکنامکلی ہم نہیں افورڈ کرتے کہ فورن کوچ جو ہے اس کو ہم $50,000 دیں یا $30,000 دیں, تو وہ مسئلہ ہمارے لیے. اس کا بھی یہی سولوشن تھا کہ ہم اپنے کوچز کو ٹریننگ کے لیے بھیجتے, یا باہر سے کوچ ہم ہائر کرتے, وہ ہمارے کوچز کو یہاں آ کے ٹرین کرتا, بیسک اس کو سکھاتا, وہ پھر آگے بچوں کو ڈیلیور کرتے. بالکل. تو وہ چیز میں دیکھتا ہوں کہ ہر طرف میں لیک آف پلاننگ ہے. جیسے نسیم صاحب نے یہ لوکل ذکر کیا, لوکل اس لیے بڑا ضروری ہے. یہ پروگرام تو آپ اوور آل کر رہی ہیں, لیکن فیصل آباد ایک ایسا شہر ہے جہاں سے 11 نیشنل کیپٹن ہوئے ہیں, 11. بالکل. اور سیلیبریٹڈ, اور 39 کے قریب یہاں سے انٹرنیشنل اولمپک پلیئر جو ہے وہ پروڈیوس ہوئے ہیں. تو یہ میٹر کرتا ہے سٹی, جیسے بھی پاکستان کا جو ہے تیسرا بڑا شہر ہے. بالکل. یہاں پہ ٹرف جو لگی ہے وہ 2007 کے بعد لگی ہے. اچھا. لاسٹ ایسٹرو ٹرف جو ٹورن آؤٹ ہوئی ہے وہ 2007 میں ہوئی ہے, اور اب آ کے لگی ہے, اور وہ بھی اوپن میں لگی ہوئی ہے.
वो स्टेडियम के अंदर नहीं लगी। जो मेन बेसिक हमारा स्टेडियम है वो ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है। बिल्कुल ठीक। अब जो जहाँ पे लगी है ना वहाँ पे कोई बैठने की जगह है, ना वहाँ पे कोई टॉयलेट है। मतलब कोई चीफ गेस्ट भी अगर आप बुलाएंगे तो उसके भी प्रॉपर बैठने के लिए जगह नहीं है, सिर्फ वो ट्रफ लगा दी है। और आप हैरान हो गए सुन के कि उस पर खर्चा है 14 करोड़ रुपया। अच्छा। और वो 14 करोड़ लगा के भी वो प्लेयर्स के लिए अवेलेबल नहीं है। अब वो कहते हैं कि जी 2000 रुपया पारा वारा पे आप इसके पे करें, जबकि उसका रिटर्न कुछ नहीं है। तो ना कि आपको भी 10,000 रुपया महीना मिल रहा हो तो ठीक है, आप उसमें से 2000 रुपया दे दें। जब आप दे तो कुछ भी नहीं रहे, उल्टा आप उसके ऊपर खेलने के पैसे ले रहे हैं। तो ये सारी चीजें मिलके ना जो, और फिर सितम ज़रीफ़ी ये है कि किसी भी लेवल पे राइट फ्रॉम लोअर टू टॉप कोई बंदा इसको ये मानने के तैयार नहीं है कि ये कौमी खेल है। इस पे हमें जो है इसको कंसिडर करना चाहिए, इसकी कोई जो रेमेडीज जो है वो तलाश करनी चाहिए कि इसको, हमारा एक इंट्रोडक्शन था ना सिर्फ हॉकी में, स्क्वाश में, क्रिकेट में, ये चीजें थी जिन्होंने पाकिस्तान का इमेज जो था वर्ल्ड में बिल्ड किया हुआ था कि पाकिस्तान स्पोर्ट्स कंट्री है। बिल्कुल। तो अब तो स्वाय क्रिकेट के, क्रिकेट वो जैसे मैंने पहले गुजारिश की कि क्रिकेट एक पेशा है, प्रोफेशन है, दैट इज नॉट ए गेम। वो एक PSL में क्या है, आप सारा पैसा कमा रहे हैं आप, ठीक है, लेकिन बच्चों को मौका मिलता है लेकिन उसके पैसों के अगेंस्ट मिलता है। तो हॉकी में जब तक आप पैसा, जॉब और ये सहूलियात इनको इंट्रोड्यूस नहीं करवाएंगे, और ये जैसे मैंने कहा कि कोचेज ट्रेन करें और जो मॉडर्न चैलेंजेस हैं उनको फेस जब तक हम नहीं करेंगे उस वक्त तक हमारी हॉकी अभी माशाल्लाह कहूँगा, क्योंकि 18वें से 15वें पे आ गई है। जो हमारी स्टैंडिंग है इस वक्त वर्ल्ड में वो 15वें नंबर पे है। बड़ी दुख की बात है, और बड़ी दुख की बात है कि हमारा नेशनल खेल है और उसमें हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। और सहूलियात जैसे आपने कहा कि 14 करोड़ लगने के बावजूद भी अभी वो हमारे प्लेयर्स को मैसर नहीं है। सर, जब सहूलियात ही नहीं होंगी तो अच्छा खेल कैसे खेला जा सकता है। और खेल की बात करें तो कंपटीशंस भी हमारे यहाँ जो है वो सूबाई लेवल पर या जैसे रीजनल लेवल पर उस तरह से हमें दिखाई नहीं दे रहे हैं। उसकी जैसे मैंने बात कर रहा था कि पहली बात ये है कि हमारी जो सिस्टम है ना बनाने का, टीमें बनाने का, वो ही गलत है। यहाँ पे जो होना चाहिए था वो स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी में हॉकी नहीं है। ये बेसिक ये होनी चाहिए। ये जब से ये ख़त्म हो गई है ना उस वक्त से हॉकी बहाली का शिकार है। पहले ये होता था कि पहले अंडर 18 टीम होती थी, जूनियर टीम होती थी, पाकिस्तान वाइट होती थी, पाकिस्तान कलर। उसमें ये होता था जो पाकिस्तान कलर टीम में होता था ना, नेशनल टीम में होता था, वो प्लेयर कोई हल्की फुल्की जो इंजरी हो जाती थी वो बताया नहीं करता था। उसको ये डर होता था कि मेरे पीछे मेरा बैकअप मौजूद है। अगर खुदा न खास्ता मैं ड्रॉप यहाँ से हो गया, मेरी जगह लेने वाला बंदा आगे परफॉर्मेंस दिखा गया तो फिर वो मेरी जगह नहीं बनेगी। एक तो ये था, अब वो खत्म नहीं, वो खत्म हो गया। ये 18 जूनियर ये वो सब खत्म हो गया। दूसरा वाला मकामी सतह पे हम बात करें ना तो यहाँ पे होना ये चाहिएगा था कि जब डिवीजन की टीमें बने तो टूर्नामेंट करवाया जाए, पर डिस्ट्रिक्ट की सतह पर करवाया जाए, फिर इंटर डिवीजन की क्लब की सतह पर करवाया जाए। उसमें से जो लड़के सिलेक्ट हों उसकी टीम बनाई जाए। यहाँ बनाने का तरीकाकार सिर्फ ये है कि जो मखसूस तबका जो उहदे लेके बैठे हुए हैं, जो उनके ग्रुप के जो टीमें होती हैं उनमें से लड़के सिलेक्ट कर लेते हैं। तो क्योंकि उनकी मजबूरी होती है, उन्होंने वोट लिए होते हैं, तो वो उनको लड़कों में से लेते हैं वो जो कि डिजर्व नहीं करते। उससे कहीं अच्छे लड़के जो दूसरे क्लबों में बाहर मौजूद होते हैं वो बेचारे इतनी मेहनत करते हैं लेकिन उनका वो रह जाते हैं। वो इसलिए टीम जो बनती है वो ऐसी कारकर्दगी दिखानी है जैसी सिफारिश लड़के आएंगे तो मन पसंद को खिलाया जाएगा तो फिर क्या तरक्की करनी है। जब आप नेशनल अगर लेवल की बात करें तो नेशनल लेवल पे भी हमारा यही मसाइल है कि जब हमारे मुल्क के हॉकी फेडरेशन के प्रेसिडेंट जो बनते हैं या जनरल सेक्रेटरी बनते हैं उनकी भी यही मजबूरी है कि उन्होंने वोट लिए होते हैं। वो नहीं देखते कि हम पाकिस्तान की टीम सेलेक्ट करने लगे हैं, वो देखते हैं कि हमने किस किस डिवीजन से एक लड़का लेना, 2 लेने, 3 लेने हैं। पहले वक्त में ये था कि फैसलाबाद और गोजरा में पाकिस्तान की टीम यहाँ से बनती थी जी। उसकी वजह ये थी कि यहाँ पे मेयार था, इतने कोई एतराज भी नहीं कर सकता क्योंकि वो पहले इतने वो टैलेंटेड होते थे, उन पे उंगली नहीं उठाता था। दूसरा ये सिलेक्शन करने वाले जो हजरात होते थे वो भी मेयार पे करते थे। अब जो है जो अहदेदार वहाँ पे आ जाते हैं वो अपने मनपसंद लोग लेके आते हैं, वो जो उनकी अपनी पसंद होती है, चॉइस होती है, वो लड़के लेके आते हैं। फिर कारकर्दगी आप तवक्को करेंगे जाके हम कंपटीशन करें बाहर की यूरोपीय टीमों से तो वो नामुमकिन है। ये मसला हाँ अब मौजूदा सूरत हाल में जो है अमीर तारिक
حسن بھوتری صاحب جو آئے ہیں بڑے نیوٹرل آدمی ہیں اور وہ جو ہے کہ یقین کریں کہ اپنے گھر کو اتنا ٹائم نہیں دے رہے جتنا وہ ہاکی کو دے رہے ہیں. تو دوسرے ہمارے آرگنائزر ہیں ماشاءاللہ اولمپئن خالد بشیر صاحب, وہ پاکستان ہاکی فیڈریشن کے کوآرڈینیٹر وہ ہیں, وہ مینجمنٹ کے ہیں, وہ ان کے ذمہ لگایا, وہ ماشاءاللہ بڑی محنت کر رہے ہیں. تو اب یہ اسکروٹری کمیٹی بنائی گئی ہے, اسی سلسلے میں بنائی گئی ہے. جو بوگس کلبیں بنی ہیں وہ کاغذوں میں ہیں, ان کو فارغ کیا جائے. جو ریئل ٹیمیں ہیں جو کھیل رہی ہیں ان کو آگے لیا جائے, جیسے سلیم صاحب اس کمیٹی کے ممبر ہیں جی. تو ہم امید کرتے ہیں کہ یہ جو سیٹ اپ نیا آیا ہے نا, تو اس کو اگر تھوڑا سا ٹائم مل گیا نا تو انشاءاللہ تعالی ہاکی ضرور اوپر آئے گی. بالکل انشاءاللہ ہم چاہتے بھی ہیں کہ ہاکی نہ صرف اوپر آئے بلکہ ہماری جو ہے وہ فیمیل ٹیم بھی ہمیں دکھائی دے. تو سر جیسے کہ آپ بھی کمیٹی ممبر ہیں, تو کس طرح کے چیلنجز کا سامنا ہے اور ان کو حل کرنے کے لیے جو ہے وہ آپ کس طرح کی پلانز اور اسٹریٹجیز بنا رہے ہیں؟ ابھی پہلا تو اسٹیپ یہی ہے نا کہ اسکروٹنی جو ہے اس کو مکمل کیا جائے, اور یہ الیکشن کی وجہ سے وہ تھوڑی ڈیلے تھی جی. ابھی اس کو ایکسپینڈ کر دیا 26 فروری تک, کہ جو اپنے فارم وغیرہ جو ہیں وہ آن لائن سبمٹ کریں گے. اور یہ بھی پہلی دفعہ پاکستان ہاکی فیڈریشن نے انٹروڈیوس کروایا کہ جو اب رجسٹریشن فارم ہے وہ آن لائن سبمٹ ہو رہے ہیں. اوکے. جو آ گیا وہ اس پہ ریکارڈ پہ ہوگا. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد پھر انشاءاللہ یہ ہے کہ یہ طارق بگٹی صاحب کے پلانز میں شامل ہے کہ ہم نے ہاکی کو کس طرح سے آگے لے جانا ہے. اور ان کے بالکل فوکس میں یہ ہے کہ ہم نے جو فیمیل ہاکی ہے ہماری اس کو بھی برابر موقع دینا ہے کہ وہ بھی کھیلیں. ان میں بھی ٹیلنٹ ہے, پر بات وہی ہے کہ لیک آف پلاننگ ہے, لیک آف فیسلٹیز ہے, لیک آف کمپٹیشن ہے. ہماری فیمیل کی تو ہم بعد میں بات کریں, ہمارے جو بچوں سر میں آپ کی بات کو یہیں سے آگے بڑھاؤں گی اور جانیں گے بریک کے بعد کہ فیمیلز کے لیے جو ہے ہاکی کے میدان میں کتنا سکوپ ہے, کتنا ان کا کیریئر اس میں بن سکتا ہے, اور کیا آنے والے وقت میں ہمیں پاکستان کی نمائندگی کرتی ہوئی خواتین دکھائی دیں گی یا نہیں, اسی والے سے بات کریں گے, لیکن رائٹ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک آفٹر شارٹ بریک. آپ دیکھ رہے ہیں سٹی ایٹ 10 اور کھیلوں کے حوالے سے گفتگو جاری ہے. ہماری خواتین جو ہیں وہ ہر شعبے میں ہمیں آگے دکھائی دیتی ہیں, بڑھ چڑھ کے حصہ لیتی ہیں. نو ڈاؤٹ فیصلہ آباد کی اگر بات کی جائے, پاکستان کی بات کی جائے, تو ہمارے پاس ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے. چاہے ہمارے مرد ہیں چاہے خواتین ہیں, وہ ایکولی ٹیلنٹڈ ہیں. اور ہاکی کی بات کریں تو اس میں ہمیں خواتین کا کیا سکوپ دکھائی دیتا ہے, ان کے کریئر کے حوالے سے مزید بات کریں گے. سر ہماری خواتین کے حوالے سے اگر بات کریں, ہاکی میں ان کا کتنا زیادہ سکوپ ہے اور ان کے لیے جو ہے وہ کس طرح کے ڈیسیجنز لیے جانے چاہیے تاکہ ہمیں جو ہے وہ آنے والے وقت میں ہماری خواتین بھی جو ہے ہمارے مرد حضرات کے شانہ بشانہ دکھائی دیں؟ وہ جو ہم پہلے بات کر رہے ہیں کہ بچیوں کے لیے بھی جب تک اس میں کوئی انسینٹیو جو ہے وہ انٹروڈیوس نہیں کروایا جائے گا کہ بچیاں اس طرف اٹریکٹ کریں, کیونکہ ہمارا جو انوائرمنٹ ہے وہ تو کئی اسٹیجز پہ وہ الاؤ نہیں کرتا. لیکن جب کوئی انسینٹیو جو ہیں وہ ان کو نظر آئیں گے, ایجوکیشن میں آپ ان کو دیں, جو ایڈمیشنز ہیں وہ فری ہوں, ان کو وہاں پہ اسٹائپنڈ وغیرہ ملیں, اسپورٹس بورڈ کے لیول پہ پاکستان اسپورٹس بورڈ کے بعد بڑے فنڈز ہیں بچیوں کو. نہ صرف یہ کہ وہ کوئی اچھے رزلٹ لائیں, ان کی ہیلتھ کے لیے بھی ان کو جو ہے وہ انٹروڈیوس کرانا چاہیے کہ وہ کھیلیں, نہ صرف ہاکی کھیلیں بلکہ اور کھیلوں میں بھی وہ آگے آئیں, اور ان کو پورا ان کا اپنا انوائرمنٹ جو ہے وہ مہیا کیا جائے. اس میں جینٹس کی جو انٹرفیئرنس ہے وہ زیادہ نہیں ہونی چاہیے, ان کا ایک اپنا سیٹ اپ ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان میں بھی اتنا ٹیلنٹ ہے. جیسے ہماری کرکٹ ٹیم جو ہے جی وہ دیکھیں وہ کمپیٹ کر رہی ہے اور اچھی خاصی جو ہے ساؤتھ افریقہ, نیوزی لینڈ, ان ٹیموں کو بیٹ کر رہی ہے. وہ صرف یہ ہے کہ ان کا ایک اپنا سیٹ اپ بن گیا ہے, ایک ماحول بن گیا ہے, اور وہاں پہ کوئی انٹرفیئرنس نہیں ہے. ان کے فنڈز ہیں, ان کے کرکٹ میں ویسے ہی فنڈ ہے, چاہے وہ فیمیل کی ہے چاہے بوائز کی ہے. لیکن اس میں بیسک یہی ہے کہ جب تک ان بچیوں کے لیے بھی کوئی انسینٹیو نظر نہیں آئے گا نا, تو اب چونکہ سارا تو کام جو ہے وہ اکنامکلی ہو رہا ہے, تو اگر اس میں کوئی اکنامکس جب تک ہم کارپوریٹ سیکٹر ہم اس میں انٹروڈیوس نہیں کرواتے, اسپورٹس میں وہ بچیوں کے لیے ہو یا بوائز کے لیے ہو, اس وقت تک جو سرٹن ریزلٹس ہیں نا وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو اس وقت جو جس طریقے سے فاسٹ طریقے سے جو ہماری اسپورٹس میں گرومنگ ہو رہی ہے اس میں ہم کمپیٹ نہیں کر سکتے. بالکل ٹھیک ہے نسیم صاحب, جیسے سر نے بات کی کہ فنڈز کی بڑی کمی بھی ہے اور بجٹ جو ہے وہ شاید اتنا نہیں ہے انف جتنا کہ دیا جا رہا ہے, وہ تو آپ بہتر جانتے ہیں. تو اگر سہولیات کے فقدان کی بات کی جائے, جب ہمارے پاس مناسب بجٹ ہی نہیں ہوگا تو ہم کس طرح سے اپنی ٹیم کو جو ہے وہ ٹرین کر سکیں گے؟ تو موجودہ صورتحال میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ
बजटिंग को लेकर जो मामलात हैं वो बेहतर हैं या नहीं? नहीं, बिल्कुल बेहतर नहीं है। ऐसे सलीम साहब ने कहा कि हॉकी में तो बिल्कुल ही नहीं है। तो अगर हम लड़कियों की बात करें कि देखें, ये हमारी बहनें बेटियां होती हैं ना, कोई जब ये ग्राउंड्स में आती हैं तो इनको जो एक पर्दादारी होती है ना, वो माहौल वो प्रोवाइड मिलना चाहिए कि वो एक मखसूस पर्दे के अंदर रहकर अपनी जो सलाहियत है उनको उजागर करें। तो दूसरी बात जो सीम साहब ने कही है कि वालिदैन जो अपनी बच्चियों को सिक्योर महसूस करेंगे ना कि इस फील्ड में जी, तो उनकी सिक्योरिटी होगी कि हमारी बच्चियां अगर जा रही हैं तो माशाल्लाह कोई मसला नहीं है, को उनको वहाँ पे तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, तो और उनको इसी वजह से कोई नौकरी मिलेगी, कोई अच्छा जॉब मिलेगा, तो वो और बेहतर आने वाले वक्त में सेहतमंद सरगर्मियाँ सारे अंजाम दे सकती हैं, सेहतमंद मुआशरा उसे जन्म ले सकता है। तो वालिदैन इसमें जरूर पार्टिसिपेट करेंगे, लेकिन बदकिस्मती से ये सहूलियात नहीं है। दूसरी बात जो मैं आपके प्रोग्राम के वसात से मैं कहना चाह रहा हूँ वो मैं कमिश्नर फैसलाबाद के सरवर सईद साहब को मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि हमारे फैसलाबाद डिवीजन ने हॉकी में जो माशाल्लाह खुशकिस्मती करें या बदकिस्मती कह रहे हैं इसको कि वो विन करके आई है, तो माशाल्लाह बहुत बड़ा प्राइज़ लेके आई है। तो इस हवाले से भी इसको मद्देनज़र रखते हुए इसकी आने वाले सालों में इसको बरकरार रखने के लिए कि ऑफ टू टर्फ पे जो हमें मसाइल का सामना है उसको दूर किया जाए। ये हमारी स्पेशल रिक्वेस्ट है कमिश्नर सरवर सईद साहबा से, क्योंकि वो स्पोर्ट्स में बड़ी दिलचस्पी रखती हैं और वो बड़ी बरीक बीनी पे इस पर तवज्जो देती हैं और माशाल्लाह टाइम भी देती हैं। दूसरा, हमारे डिवीजनल स्पोर्ट्स अफसर साहब जो नए हैं तारिक नज़ीर साहब, उनको भी मुबारकबाद देते हैं, वो भी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। उनसे भी हम रिक्वेस्ट कहते हैं जो पीछे हो गया पिछले सेटअप में वो उसको छोड़ें, अब आप आए हैं, आप अपना जो आपके प्लान है उसको नज़र रखते हुए हॉकी की बेहतरी के लिए जो हॉकी के लिए ऐसे इक़दाम किए जाएं कि क्लब्स जो हैं वो खुद ब खुद चल के हैं, ना कि उनको लोग पकड़ के ऐसे आज पहले लाया जाता था कि आज तुम आ जाओ, कल को आज फलाना। नहीं, ऐसे नहीं है। लोग खेलना चाह रहे हैं, लेकिन ये जो मसला अब रख दिया गया कि उस पर फीस लगा दी गई है। पहली बदकिस्मती से एक तो टर्फ है तो उसमें कितनी टीमें खेल सकती हैं, तो आप जब उस पर पैसे ही लगा दिए जाएंगे तो ये तो चंद एक जो क्लब्स हैं वो ही अफोर्ड कर सकते हैं, तो बच्चे तो अफोर्ड नहीं कर सकते। वो तो ज़ाहिर है कि उनके कौन से वज़ाइफ लगे हुए हैं, कौन सी उनकी जॉब है जिसमें वो पैसे निकाल के वो खर्च कर सके। इसलिए खुदारा एक कमिश्नर साहबा से भी रिक्वेस्ट है और डिवीजनल स्पोर्ट्स अफसर साहब से भी हमारी रिक्वेस्ट है, और मैं उम्मीद करता हूँ कि वो इस पे पूरी तवज्जो देंगे इस मसाइल को हल करने के लिए कि फ्री हैंड दिया जाए तमाम क्लबों को कि वो फ्री में आके खेलें। अगर यहाँ पे फीस लगा दी गई तो यकीन करें इतना पैसा लगाने के बावजूद ये टर्फ जो है बेकार है। बिल्कुल ठीक है। और सर, अगर प्रैक्टिसिंग के हवाले से बात की जाए तो प्रैक्टिस का क्या शेड्यूल होता है, कोच किस तरह से जो है वो टीम को प्रैक्टिस करवाते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज की कमी के बावजूद जाहिर बात है कि जो खेलने वाले खिलाड़ी हैं वो खेलते भी हैं चाहे किसी तरह की भी मुश्किलात हों, तो प्रैक्टिस के हवाले से थोड़ा सा बताइएगा। प्रैक्टिस के हवाले से वो यही है ना कि अभी इसमें उनको जो वो बता रहे हैं कि जी हमें पानी का इशू है जी, कि पानी की स्टोरेज जो है अब आप भी इस बात पे यानी हंसेंगे कि हॉकी के मसाइल ऐसे हैं। ये जो एस्ट्रोटर्फ लगी है ये 5 साइड के लिए रेकमेंड हुई थी। अच्छा, तो इसका जो सारा सिस्टम है ना इंस्टॉल किया गया वाटरिंग का, वो 5 साइड के हिसाब से, 5 साइड छोटी ग्राउंड होती है। ओके, अब ये ग्राउंड लगा दी गई फुल, बड़ी ग्राउंड लगा दी गई, जो सिस्टम इसका वही है 5 साइड का, इसलिए वो पानी की थ्रो जो है ना वो उतनी नहीं है। ओके, तो वो कहते हैं कि जो पानी स्टोरेज है वो सिर्फ 4 दिन के लिए होती है। हाँ, 3 दिन हफ्ते में आपके यही चले गए। बिल्कुल ठीक। 3 दिन आपको ये नायलॉन है, जो एस्ट्रोटर्फ है ये नायलॉन है, इसके ऊपर आप बगैर पानी के इवन यू कांट वॉक, चल नहीं सकते आप, बिल्कुल ठीक। पाँव मुड़ जाएगा। तो अब उसी हिसाब से फिर टीमों को जो एडजस्ट किया जाता है कि भाई आपको इतना, एक टीम को 1 घंटे से ज़्यादा टाइम नहीं मिल सकता। अब जहाँ तक प्रैक्टिस का ताल्लुक है, प्रैक्टिस तो कम से कम जो आपकी बेसिक्स है उसको 1 घंटा चाहिए। तो पहले वो बेसिक्स के लिए स्किल जो है वो आप करेंगे, फिर उसके बाद फिर आप खेलेंगे। तो प्रैक्टिस भी ना होने के बराबर है कि सिर्फ आप रूटीन में आके एक 30 मिनट का 30 मिनट के 2 मैच खेल के आप चले जाएँ। प्रैक्टिस जो है वो उसका तो नामो निशान नहीं है। और अगर उसका एक ही हल है कि आप 1 हफ्ते में जो है वो आप टीमों को अलाउ करें कि वो खेलें,
और अगले हफ्ते आप उनको अलाउ करें कि वो अपने प्रैक्टिस स्किल जो है ना जी। वो सिर्फ अपने डेवलप करें। उसके लिए उनके जो कोचेज हैं वो ग्राउंड पे आए और वो बच्चों को बेसिक स्किल्स जो है या जो भी चीज़ें उन्होंने परफेक्ट करवानी है वो करवाएं। तो बिल्कुल इस तरह से प्रैक्टिस का शेड्यूल जो है वो बन सकता है। बिल्कुल, क्योंकि हमेशा से कहा जाता है कि प्रैक्टिस मेक्स यू परफेक्ट, और अगर हमारे पास प्रैक्टिस ही नहीं होगी तो हम अपनी परफॉर्मेंस को कभी भी बेहतर नहीं कर सकते हैं। और हम देखते हैं नसीम साहब कि हमारे यहाँ इतने बैकएंड पे इतने ज़्यादा मसाइल चल रहे होते हैं, और फ्रंट फुट क्योंकि हमारी टीम्स खेल रही होती हैं, उनकी परफॉर्मेंस जब उस तरह से नहीं आती है तो निकल के ये इमेज आता है कि शायद हमारे खिलाड़ियों में उस तरह की कैपेबिलिटी नहीं है। तो ये जो पूरा सिनेरियो है इसको किस तरह से हल किया जा सकता है, कौन से ऐसे स्टेप्स लिए जाने चाहिए? क्योंकि पास्ट में तो बहुत ज़्यादा हमने देख लिया कि बहुत सारे मसाइल हैं, मसाइल पे बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है उनके हल की तरफ आना। तो आप क्या समझते हैं कि इब्तदाई सतह पर किस तरह के जो है वो इनिशिएटिव्स लेने चाहिए ताकि कहीं ना कहीं मामला बेहतरी की जानिब जाएं? सबसे पहला स्टेप जो मैंने पहले कहा जी, कि आफ्टर टर्फ को जैसे सलीम साहब ने कहा कि ओपन किया जाए, कि ये मखसूस टाइम में आके आप बच्चों का शौक तो पूरा कर सकते हैं। तो कितना टाइम मिलता है, घंटा 1.5 घंटा के लिए एक क्लब को अलाउ किया जाता है। उसमें आगे वो क्या ड्रिल करेंगे, क्या खेलेंगे, क्या उसमें ये बस वो आएंगे अपना शौक पूरा करेंगे और चले जाएंगे। ये जैसे क्या सलीम साहब ने कहा कि स्किल के लिए एक मखसूस टाइम होना चाहिए, कम से कम ज़्यादा टाइम होना होगा। उनको पता हो कि एक हफ्ता हमने ये स्किल वगैरह ड्रिल वगैरह करनी है, एक हफ्ता जो हमने वगैरह मैचेस खेलने हैं। तो ये इस तरह शेड्यूल तरतीब दिया जाए। तो दूसरा मैं ये कहता हूँ कि इतने बड़े शहर में कम से कम जो है ना, ज़्यादा नहीं तो कम से कम 5 तो आसू टर्फ तो होनी चाहिए। बिल्कुल मुख्तलिफ एरिया में जो है ना वो 5 आसू टर्फ होनी चाहिए, ताकि वो जिस एरिया में होंगे उस इलाके के लोग वहाँ पे जाके हॉकी खेलेंगे। अब ओवरऑल फैसलाबाद में से हॉकी के एक ग्राउंड में आने के लिए जो अगर देखें तो माशाल्लाह अब जब से ये भुट्टी साहब आए हैं, जब से उन्होंने ये सिक्योरिटी का मामला ऊपर किया, जैसे ऑर्गेनाइज हुआ है, फॉर्म जो है वो लोगों ने भर के दिए हैं, तो माशाल्लाह अब वो क्लब्स जो है ना उनकी तादाद बढ़ गई है। तो वो अब उनको मैनेज करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो उसके लिए ज़रूरी है कि आपको आस्टो टर्फ की तादाद उसको बढ़ाया जाए, ये बहुत ज़रूरी है। ये अगर नहीं बढ़ाएंगे तो एक आस्टो टर्फ जो फैसलाबाद के लिए वो नाकाफ़ी है। बिल्कुल ये स्टेप लेने हैं। दूसरी एरिया में मैंने पहले भी कहा कमिश्नर साहबा और हमारे डिवीजनल स्पोर्ट्स अफसर साहब से रिक्वेस्ट है, जो फिलहाल अवेलेबल है कम से कम उस पर तो कम से कम बच्चों को फ्री हैंड दिया जाए, वो नहीं मिल रहा। हम उनसे रिक्वेस्ट करते हैं आपके प्रोग्राम के वसासे से, ये बहुत बड़ा इशू है, लड़के अफोर्ड नहीं कर सकते कि पे करके वहाँ पे खेलें। बिल्कुल ठीक है। और जब भी हम खेल खेलते हैं तो वो आपके पैशन के साथ साथ जारी बात है कि प्रोफेशनली भी कुछ चीज़ें होती हैं जो आपने डील करनी होती हैं। आपने जारी बात है खुद को इंडिपेंडेंट करना है, और अगर इंडिविजुअली आप जो है वो खुद को भी इंडिपेंडेंट नहीं कर सकते अपने शौक को आगे लेके जाने के लिए, तो मेरा ख्याल है कि बड़ा जो है ना ये लम्हा फिक्रिया है और सोचने की बात है। हमारी हुकूमत का इसमें बहुत अहम किरदार होना चाहिए, उनकी सपोर्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस हवाले से मज़ीद बात करेंगे वक्त एक छोटी सी ब्रेक का। विल बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। आप देख रहे हैं सिटी एट 10 और खेलों के हवाले से जो है वो गुफ्तगू जारी है। और हॉकी की अगर हम बात करें तो हमें एक टाइम था कि बहुत अरूज होता था, लोग अपने काम कारोबार घर बार सब मतलब एक ना सन्नाटा सा छा जाता था जब भी कोई मैचेस होते थे, बड़ा लोग इंटरेस्ट लेते थे। लेकिन फिर हमने देखा कि वक्त के साथ साथ जो है हमारी हॉकी की अगर बात करें तो जवाल का शिकार हो गई। इसके जवाल के पीछे की क्या वजह है और अब किस तरह के स्टेप्स लिए जाने चाहिए? इसमें इवेंट्स का और इसमें कॉम्पिटिशन्स का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि जो है वो सूबाई सतह से नेशनल लेवल तक का जो सफ़र है वो आसान हो सके। तभी हम जो है वो आसानियाँ पैदा कर सकते हैं। जब नेशनल लेवल तक हमारे प्लेयर्स जाएंगे, वेल ट्रेंड होंगे, तभी वो बैनुल अक़वामी सतह पर दूसरी टीम्स को कम्पीट कर सकेंगे। इसी हवाले से मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। सर, आप बता रहे थे कि किस तरह की जो है वो वसाइल की कमी है और किस तरह के हल होने चाहिए। साथ ही साथ हम जो है वो अगर इवेंट्स की बात की जाए, डिफरेंट तरह के जो इवेंट आप भी ऑर्गेनाइज करवाते हैं, तो वो सारी उसकी जो तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, उसकी फंडिंग बजट के हवाले से थोड़ा सा बताइएगा कि क्या उसमें स्पॉन्सर्स होते हैं, उसमें हुकूमत कितनी जो है वो जिम्मेदारी और कितना अहम किरदार वो अदा करते हैं। लास्ट ईयर जो हमने इवेंट्स करवाए थे ना, तो सलीम साहब ने जो करवाए थे वो भी इन्होंने अपनी जेब से करवाए थे। अच्छा। जो मैंने इवेंट्स करवाए मैंने भी अपनी जेब से करवाए हैं। हमें कोई स्पॉन्सर नहीं मिला, ना कोई गवर्नमेंट की तरफ से हमें कोई सपोर्ट मिली है। बस सपोर्ट इतनी मिली है कि इंतजामिया की तरफ से जो मैडम
स्पोर्ट्स मिनिस्टर हाजिर लतीफ़ साहब हैं और अपना तारक साहब हैं, या उससे पहले राना हमाद साहब थे, उनकी तरफ से ये सपोर्ट मिली थी कि उन्होंने की, बाकी फाइनेंशियली हमें कुछ नहीं मिला। तो जब हम ये सब कुछ हमने अभी जेब से किया, प्राइज़ दिए हैं लड़कों को, किट्स वगैरह दी हैं, हॉकियाँ दी हैं, बॉल शूज़ दिए, बॉल दिए, ट्रैक सूट दिए, ये उनको हौसला अफजाई के लिए, ये तो हम जो हम कर सकते थे अपनी जेब से। दूसरी बात, जब हम देखिए हर स्पोर्ट्स में स्पॉन्सर है, लेकिन हॉकी को स्पॉन्सर क्यों नहीं मिल रहा, उसकी वजूहात हैं। उसकी वजूहात ये हैं कि जब पैसा खर्च करने वाले को ये पता हो ना कि हमारा पैसा जिस मकसद के लिए लिया जा रहा है वहीं पे ही खर्च किया जा रहा है, तो वो खुशी से पैसा पे करेंगे। लेकिन बदकिस्मती से हुआ यहाँ पे ये है कि पैसा अगर किसी ने स्पॉन्सर किया है ना, तो वो पैसा वहाँ पे पूरा इन्वेस्ट नहीं हुआ, जिसकी वजह से अब कंपनियां जो स्पॉन्सर करना चाह रही हैं, ये नहीं कि नहीं चाह रही हैं वो, लेकिन वो ये कह रही हैं कि हमें इस चीज़ की गारंटी श्योरिटी है कि हमारा जो हम पैसा जितना देंगे वो वहाँ पे लग जाएगा। सही। तो ये मसाइल है हमें तो ये काइंडली लोगों को भी सोचना चाहिए कि हर बंदा एक जैसा नहीं होता। हमने इवेंट्स करवाए हैं, हमारी मिसालें मौजूद हैं, हमने किसी से पैसा नहीं लिया, अपनी जेब से करवाए हैं। उन्होंने यूनिवर्सिटी में बहुत बड़ा इवेंट करवाया हॉकी का, फैसलाबाद की टॉप की टीमें थी वहाँ पे, जो मैंने करवाया जश्न आज़ादी का, वो भी टॉप की टीमें थी। वो डीसी डिप्टी कमिश्नर के 11 के नाम, डिप्टी कमिश्नर इंटर डिस्ट्रिक्ट के नाम से था, वो अली इनान साहब जो पहले डिप्टी डीसी साहब थे, उनकी रिकमेंडेशन पे मैंने वो करवाया था। तो लेकिन ये है कि स्पॉन्सर हमें नहीं मिल रहा, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, ये हल होना चाहिए मसला। बिल्कुल ठीक है, क्योंकि स्पॉन्सर्स होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि जो बच्चे जो है वो इवेंट में पार्ट लें, उनका भी कुछ भला हो। जैसे आपने उनकी हौसला अफजाई के लिए सर उनको इक्विपमेंट प्रोवाइड कर दिए। वालिदैन का अब आम फहम ख्याल ये हो गया है कि जो खेल है वो सरासर वक्त का ज़िया है, क्योंकि उसमें उनको अपने बच्चे का फ्यूचर दिखाई नहीं देता। तो ये सोच को बदलने की कितनी ज़रूरत है, और कहीं किसी हद तक जो है वो मैं समझती हूँ कि उनका ये कहना भी ठीक है, क्योंकि हमारे यहाँ जैसे हमने पूरी गुफ्तगू की है उससे ये अगर थोड़ी सी समरी निकाली जाए, खेल तो मौजूद है लेकिन अल्लाह ने आपको पेट भी दिया है, आपने उस पेट को भी भरना है, उसमें आपका करियर, आपका स्कोप होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सही कह रही है बिल्कुल। मैं इस पर ये ऐड करना चाहूँगा कि जो हमारी जो कंसर्न अथॉरिटीज़ है ना, राइट फ्रॉम डिस्ट्रिक्ट टू टॉप, मतलब हमारे यहाँ पे फैसलाबाद में डिप्टी कमिश्नर साहब हैं, वो डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स कमेटी की चेयरमैन है, शी इज़ फीमेल, और जो डीसी कमिश्नर साहब हैं वो भी फीमेल हैं जी। तो ये वो डिवीजनल स्पोर्ट्स कमेटी की चेयरमैन है, उनकी तरफ से जो इनिशिएटिव जब तक नहीं आएगा, वो इसमें यानी जो मुख्तलिफ खेलों के थिंक टैंक है उनको बनाएं, उनसे उनके मुश्किलात पूछें, और उसमें ये नहीं कि वो 100% ही वो हल कर देंगी, लेकिन वो 25% को 30% को 50%, ताकि ये सिलसिला जो है ये चल सके। और जहाँ तक फंड्स की बात है, उसमें जो आपका ट्रस्ट लेवल है ना, वो जब तक रिस्टोर नहीं होता, उसमें कॉर्पोरेट सेक्टर जो है वो फिर उसमें नहीं आता। बैड लक ये है कि हमारी जो फेडरेशन है, हॉकी फेडरेशन जो है, उसका फॉरेंसिक ऑडिट हुआ है जो ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, तो उसमें 113 ऑडिट पैराज जो है ना वो डिस्क्लोज हुए हैं, जो कि जिसमें गड़बड़ है, और उसकी बिना पे इस वक्त 11 केसेस जो हैं वो 11 FIA के इंस्पेक्टर जो हैं उसकी इंक्वायरी कर रहे हैं। जब ऐसा सिनेरियो क्रिएट हो जाएगा, माहौल बन जाएगा, तो अब किसके पास हम जाएंगे कि जी आप हॉकी को स्पॉन्सर करेंगे? बिल्कुल ठीक। वो कहेंगे जी पैसे जो है पैसे वो तो आपके, उनका तो ये मसला बना हुआ है, तो आपको कैसे पैसे दें? उसका यही हल है कि अगर जैसे IPC मिनिस्ट्री हमारी जो कंट्रोल करती है चारों सूबों को स्पोर्ट्स में, वो डिपार्टमेंट्स को एलोकेशन कर दे कि नेशनल बैंक जो है वो साल के इतने पैसे हॉकी फेडरेशन को देगा, PIA जो हमारा गोल्ड है। किसी भी तरह के खेलों उसमें मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और उसमें जो है वो प्लानिंग करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ताकि अगर हमारे प्लेयर अपना वक्त देते हैं, अपना टैलेंट जो है उसको पॉलिश करवाते हैं, तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि कहीं ना कहीं उनकी ज़ात को भी उससे फ़ायदा हो, वो अपने करियर को जो है अपने उसको पर्सनली भी उनका शौक है तो अपने पैशन को और प्रोफेशन को एक ही सुनत में लेकर आगे बढ़ सके। आप दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया, आप आए और आपने इतनी खूबसूरती से जितने भी मसाइल हैं उन पर जो है वो बात की। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। साथ ही साथ जितने देखने वाले हैं उन सब के लिए यही दुआ है कि अगर आपके बच्चे जो है वो किसी भी तरह की फील्ड में जाना चाहते हैं तो उनको सपोर्ट करें। अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासिर, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के पान।